Praise the Lord. Greetings in Jesus' name. बस यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। God bless you all. खुदावंद आप सबको बरकत दे। So आज हम पार्ट 2 कंटिन्यू करेंगे ब्रूड ऑफ वाइपर्स का, सांप के बच्चों का। Today we'll be continuing the second part of the series we had started, that is Brood of Vipers. ठीक है, आपको मालूम है पार्ट 1 हमने कवर कर लिया था, तो आज पार्ट 2 हम कवर करेंगे। So you know we had already covered part 1, so we'll be covering part 2 today. अनुमान इसको 3 पे कर दो पीछे, ठीक है। All right, so let's start. Today in the part 2 of the teaching Brood of Vipers, we will learn about the origin of religion. ठीक है, आज ये बहुत ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग सेशन होगा। आज अब इस पार्ट 2 के अंदर सीखेंगे कि मज़हब का आगाज़ कैसे हुआ। जब हम कह रहे हैं ना मज़हब, वो मजहबी है बंदा, तो आज आपको पता चलेगा कि मज़हब का आगाज़ कैसे हुआ। ठीक है, फिर We will understand 3 questions regarding religion. First, who started the religion? Second, where did it start? And third, why or how did it started? तो हम मज़हब से रिलेटेड 3 सवाल आज समझेंगे, बड़े मज़े के। सबसे पहले, किसने मज़हब स्टार्ट किया? सेकंड, कहाँ पे मज़हब स्टार्ट हुआ? और तीसरा, क्यों स्टार्ट हुआ? ठीक है, इन जवाबों को जानने के लिए वीडियो एंड तक देखिए। हालेलुया। ओके, The answer to question who started the religion is, it was Lucifer, the devil, who started the religion. सो पहला सवाल, किसने मज़हब स्टार्ट किया सनी भाई? ये लूसीफर, इब्लीस, शैतान था जिसने मज़हब का आगाज़ किया और मज़हब स्टार्ट किया। दूसरी चीज़, And just like first sin that happened was in heaven, likewise, religion was not started on earth, but in heaven. जिस तरह पहला गुनाह भी आसमान पे हुआ, इसी तरह मज़हब का आगाज़ भी आसमान पे हुआ, ज़मीन पे नहीं हुआ। कैसा? इसका मतलब सबसे पहले मजहबी गुंडा कहाँ पे था? सबसे पहले मजहबी गुंडागर्दी आसमान पे शुरू हुई थी। लूसीफर और उसकी गैंग ने शुरू की थी, और उसके बाद नीचे आई कुरंगी में और दूसरी जगहों पे, थोड़ी थोड़ी डिग रोड में, नाजाबाद में भी, पूरी दुनिया में फिर फैल गई। ठीक है, आगे। And when Satan and his angels fell, they brought their religion down. तो शैतान और उसके जब फरिश्ते नीचे गिरे आसमान से, तो वो अपने साथ मजहब भी नीचे लेके आ गए। जो उन्होंने आसमान पे शुरू किया था, वो उन्होंने फिर डिग रोड में शुरू कर ज़मीन पे शुरू कर दिया। आमीन। या कराची में, या जहाँ पे भी, पूरी ज़मीन पे शुरू कर दिया। ठीक है। But the main question is why or how did it begin? And the answer is shocking. सो अब ज़बरदस्त बात ये है कि भाई मज़हब शुरू क्यों हुआ और कैसे हुआ, और जवाब आप सुन के हैरान और दंग रह जाएंगे। और जब आपको जवाब की समझ लग जाएगी ना, तो आपको बहुत सारे मुंह बोले पादरियों की भी समझ लग जाएगी। क्योंकि तैयार हो जाएं, आज मैं फुल फॉर्म में आया हूँ। Lucifer started religion in heaven because he wanted to do his own thing apart from God. He was tired of doing God's will, and he wanted to do his own will. You might say he had an idea to his own stuff, to do his own stuff. लूसीफर ने आगाज किया था मजहब का आसमान पर, मगर सवाल है क्यों? पता है क्यों? वजह वही जो आज के पादरियों की है, जिनको खुदावन ने खड़ा नहीं किया, और वो ये है कि वो अपनी मर्जी कुछ करना चाहता था आसमान पर, और वो खुदा की मर्जी कर करके थक गया था। तो उसने कहा मैनू कुछ अपना करना है। की करना है? अपना करना है कुछ, मुझे अपना, आई वॉन्ट टू डू माई ओन स्टफ। और जब उसने कहा ना आई वॉन्ट टू डू माई ओन स्टफ, मैं कुछ अपना करना चाहता हूँ, खुदा की मर्जी से हटकर मैं कुछ अपनी मर्जी भी करना चाहता हूँ, वहां पे मजहब पैदा हुआ। आगे आपको समझ आती जाएगी। आगे। Now this own stuff that he wanted to do or have personal idea he had in his mind apart from God was actually mama pride. और वो जो इसका अपना स्टफ ये करना चाहता, अपनी कुछ चीजें करना चाह रहा था, अपना कोई पर्सनल आइडियाज के दिमाग में आसमान पे आ गया था लूसीफर के, खुदा के आइडिया से हटके, कि मैं ये करना चाहता हूँ। वो क्या चीज थी? वो माता रानी फखर था। क्या थी? माता रानी फखर, माता रानी घमंड थी, यानी मामा प्राइड। तो इसके अंदर मामा प्राइड आ गई थी।
یہ جو ماں ہے سب گناہوں کی، کون؟ فخر، یہ اس کے اندر آ گئی تھی. کیوں؟ کیونکہ میں اپنا کچھ کرنا چاہتا ہوں اور خدا تو اپنا کرنے نہیں دے گا. تو پھر اس نے کہا میں مقابلہ کروں گا، کیونکہ میں اب آسمان پہ اپنا کرنا چاہتا ہوں. اور اب یاد رکھیں جب تک خدا کے آپ انڈر ہیں آپ کوئی اپنا نہیں کر سکتے. جو خدا چاہتا ہے آپ نے وہ کرنا ہے. اور جہاں آپ نے اپنا کیا، پہلی بات آپ کی ماتا رانی فخر جاگ گئی ہے. دوسرا وہاں پہ آپ نے مذہب پیدا کر لیا. کیوں؟ کیونکہ اب اپنا کرنا چاہ رہے ہیں. اب یہ سارا کلام نا جو ہماری کمیونٹی میں چل رہا ہے نا، اس کے اوپر آپ رکھ کے دیکھنا، آپ کو سمجھ لگے گا. میں لیڈرز کی بات کر رہا ہوں کہ لیڈرز کیا کر رہے ہیں، اور آپ مذہب سے آزاد ہوتے جائیں گے. آگے It was pride that birthed religion in heaven out of this desire that we want to do something else or our own stuff than the will of God. تو یہ فخر تھا جس نے جنم دیا مذہب کو آسمان کے اوپر، اس خواہش کے تحت کہ ہم کچھ اور کرنا چاہتے ہیں خدا کی مرضی کے علاوہ. میری باتوں کو ذرا غور دیجئے گا. ہم کچھ اور کرنا چاہتے ہیں خدا کی مرضی کے. اس چیز نے مذہب کو جنم دیا کہ خدا کی مرضی کے علاوہ میں کچھ کرنا چاہ رہا ہوں. It's a dangerous sentence. آگے تیار ہو جاؤ. Therefore, the leaders, preachers, pastors, and people in church that say same thing, that we want to do our own thing and don't want to consult God or wait on Him for His answer, that what He wants, but just want to push forward and do what they want. تو اس لیے جو لیڈرز ہیں، پریچرز ہیں، پاسٹرز ہیں، جو چرچ میں لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنا کچھ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور وہ خدا سے پوچھنا نہیں چاہتے، نہ اس کا انتظار کرنا چاہتے ہیں کہ خدا کیا بتا رہا ہے، بلکہ اپنا کرنا چاہتے ہیں اور پش کریں گے کہ اسی کرنا ہے کرنا ہے کرنا ہے. تو آسمان پہ کون تھا جو ایسا کر رہا تھا؟ تو پھر وہ لوگ کون ہیں جو ایسا کر رہے ہیں زمین پہ چرچ کے اندر؟ ہاں، لوسیفر کے بچے. ڈینجرس. اور ہو سکتا ہے وہ خادم پاکرو کی نعمتوں میں بھی بڑا فلو کر رہا ہو. تو کیا ہوا؟ تو لوسیفر بھی تو کر رہا تھا. ساز باز نعمتیں تو اس کے پاس بھی تھی. کیا پتا بڑا اس کے اوپر مسا ہوا. تو کیا ہوا؟ لکھا ہے اس کی کتاب میں وہ مسا کیا ہوا کرو بھی تھا. مسا تو اس کے پاس بھی تھا، مگر وہ کر اپنی رہا تھا. آج بھی یہی ہو رہا ہے، اپنی کر رہے ہیں. اینڈ تک دیکھیے گا کڑاکے دار ایگزامپلز آ رہی ہیں آگے. آمین. اوکے یس بردر. These people reflect three aspects of themselves. اب یہ لوگ جو نا تین چیزیں بتاتے ہیں اپنے بارے میں، اپنی ذات کے بارے میں تین چیزیں بتاتے ہیں. اور وہ کیا کیا ہیں؟ First, they have pride in them that they don't want to consider or wait on God's will or His answer. تو ان کے اندر فخر ہے، ٹھیک ہے نا، وہ خدا کی مرضی کا نہ انتظار کرنا چاہتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ They are religious people that, like Lucifer in heaven, they want to do their own thing apart from God. اور اب یہ وہ لوگ ہیں مذہبی گنڈے، یہ وہ لوگ ہیں جو لوسیفر کی طرح جس آسمان پہ اپنی مرضی کرنا چاہتے ہیں خدا کی مرضی سے برعکس. کہیں گے یہی کہ خدا کی مرضی ہے، مطلب کہ جو میں مرضی کر رہا ہوں نا یہ خدا کی مرضی ہے. کچھ سمجھ آئے گی کہ نہیں سمجھ آئی؟ خدا کی مرضی کیا ہے جو میں کر رہا ہوں. خدا کی مرضی کیا ہے جو میں کر رہا ہوں. نہ پوچھیا، نہ جانیا، نہ آنسر آیا، نہ کنفرمیشن آئی. جو میں کرن ڈیا ہوں اے خدا دی مرضی ہے. کنے کیا ہے کنفرمیشن؟ کتوں آئی؟ کنے پروفٹس نے کنفرم کیتا؟ کیڑا فرشتہ آیا؟ کیڑی رویا آئی؟ کنے خواب آئے؟ دسو سانو کنفرم کرو. نہیں آیا. تو پھر خدا کی مرضی آپ خود ہی کر رہے تھے اپنی. اس کا آگے آپ کو آنسر ملے گا. یس. And third, when pride and religion is both in them, then these kinds of pastors and people will display behavior like devil. ٹھیک ہے. جب یہ تیسری بات یہ ہے ان لوگوں کی کہ جب فخر بھی ان کے اندر ہے اور مذہب بھی ان کے اندر ہے، تو پھر یہ جو پادری ہیں، یہ جو لوگ ہیں، یہ کوئی بھی شخص ہو، یہ اپنے ابا کا جو بیہیویئر ہے نا وہ دکھائے گا اپنے اندر کہ میں اپنے باپ کا بچہ ہوں. اور وہ باپ کون ہے؟ شیطان. یہ دکھائے گا میں اپنے باپ کا بچہ ہوں. جب یہ لوگوں کے گھر گھر جائے گا، یہ بتائے گا کہ میرا ابا کون ہے، میرا پیو کھیڑا ہے. کیونکہ وہ اس کے کام دکھائے گا، کیونکہ جو اس نے آسمان پہ کیا تھا نا وہ لوگوں کے گھر گھر کرے گا. You will find out. Yes, brother. It means simply the way devil acted in heaven before God, Yeah. they are acting on earth before God. اس کا سمپلی مطلب یہ ہے مذہبی لوگوں کا کہ جس طرح لوسیفر یعنی شیطان جو بن گیا تھا خدا کے سامنے اس نے بیہیو کیا تھا نا، اب یہ لوگ زمین پر بھی خدا کے سامنے ویسی بیہیو کر رہے ہیں. فرق یہ ہے لوکیشنز کا، کر کام سیم رہے ہیں. انہوں نے آسمان پہ کیا تھا اور یہ زمین پہ کر رہے ہیں. اور آگے ان کے جب کام بتاؤں گا پھر آپ کو پتہ چلے گا. The religion is birth of a pride, that is mama pride,
Like I taught in previous Pride series, Pride series is mother of all sins. She gave birth to all that is wrong, and likewise she also gave birth to her eldest child, that is religion. सो जो मजहब है ना, ठीक है ना, वो फखर की पैदावार है. किसकी पैदावार है? इसका मतलब कि मजहब किससे पैदा हुआ है? कुछ समझ रहे हैं आप बात? कि इसका मतलब जिदे अंदर फखर है ਉਹਦੇ अंदर मजहब है. वेरी गुड, ठीक है ना. तो इसी तरह मैंने पुराने मैसेज में सिखाया था पार्ट 1 में कि फ़ख्र से ही सारे गुनाह पैदा हुए और उसने हर वो चीज़ फ़ख्र ने जो गलत है वो पैदा की है. और आज मैं बताना चाहता हूँ, ये जो अम्मी है, कौन सी अम्मी? फ़ख्र, ठीक है. इस अम्मी का जो सबसे बड़ा बच्चा है ना, वो मैं बताना चाहता हूँ. इस अम्मी का पलोठा चुनीदा बच्चा जो है उसका नाम है मजहब. ये जो माँ है ना फ़ख्र, इसने बहुत सारे गुनाहों को जन्म दिया है, मगर जो उसका पलोठा बेटा जो पैदा हुआ ना, सबसे बड़ा बेटा पहला, वो था फ़ख्र, सॉरी मजहब. और उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे. ओके. So Mama Pride's 3 most favorite kids are यस. तो ये अम्मी कौन है? प्राइड, फ़ख्र. इसके 3 सबसे पहले बच्चे जो इसके फेवरेट हैं वो देख लें, मैं बताने लगा हूँ. 3 बच्चे हैं. इसके बच्चे तो बहुत हैं, ठीक है ना, कोई फैमिली प्लानिंग नहीं है, बहुत बच्चे हैं. ये जनरेशंस की प्लानिंग है, कितने गुनाह करने हैं. आई एम अ नर्स, आई नो इट वेरी वेल. सही है. तो इसके मगर जो 3 बड़े बच्चे हैं ना, वो मैं आपको बताने लगा हूं. तैयार हो जाएं प्लीज, प्लीज तैयार हो जाएं. हाँ जी. पहला सबसे बड़ा बच्चा कौन है? इसका पलोठा. So first, religion, the Oh. eldest son. मजहब सबसे बड़ा बेटा है इसका. किसका? अम्मी का. आगे दूसरा. Second, jealousy, the elder daughter. दूसरा बेटा नहीं, बेटी पैदा हुई है. और वो बेटी का क्या नाम है? हसद. ये दूसरी है. पहला बेटा पैदा हुआ जिसका नाम था मजहब. मजहब के बाद बेटी पैदा हुई जिसका नाम है जेलसी. उसके बाद एक और बच्चा पैदा हो रहा है, उसका नाम क्या है? Third, lust, the beloved younger son, because younger children are always beloved. ठीक है. ये सबसे छोटा पुत्र है. लस्ट, शहवत परस्ती, ठीक है. और अब ये लस्ट आप ये मत समझिएगा सिर्फ औरतों के पीछे या औरत मर्द के पीछे. मैं अक्सर कहता हूँ कि एक औरत के पीछे लस्ट करना या औरत एक मर्द के पीछे लस्ट करे, ये सबसे छोटी फॉर्म है लस्ट की. आपको पता है सबसे बड़ी फॉर्म लस्ट की क्या है? सबसे बड़ा हाईएस्ट लस्ट क्या है? पावर के पीछे लस्ट करना. ये औरत कुछ भी नहीं है. जब आपको पीछे आपको ताकत का नशा होता है ना, आपको ताकत चाहिए, फिर आप कुछ भी करते हो. औरत कुछ भी नहीं है या मर्द कुछ भी नहीं है. जब आपको पावर चाहिए होती है, लूसीफर को पावर चाहिए थी और उसने देखो क्या तहस नहस मचाया हुआ है, किसी को नहीं छोड़ता. तो लस्टिंग आफ्टर द पावर इज सबसे डेंजरस. आज देखो मैं थोड़ा सा इससे हटके थोड़ी सी 5 मिनट्स बात करूंगा. मैं चाहता हूँ ये कॉन्सेप्ट्स को समझें. ये हमारी जो राफा मिनिस्ट्री की ट्रेनिंग ग्राउंड है. आज के जो हमारे लीडर्स हैं, वो किस चीज़ के पीछे लस्ट कर रहे हैं? पावर के पीछे. उनको पावर चाहिए. और पावर उनको कैसे मिलती है? फेम और पैसे से. और पावर क्यों चाहिए? कंट्रोल करना. वही अब्बा को जो चाहिए था उनके आसमान पर. तो उनको जब पैसा मिलेगा, पैसे से वो क्रूसेड या जो मर्जी चीज़ें करवाएं, ठीक है, खुदा की मर्जी के अलावा, ठीक है ना. ये जानना मर्जी है कि नहीं, खुदा की मर्जी अपनी मर्जी से. तो उनसे फेम मिलेगी. तो फेम से क्या होगा? लोग उनके पीछे आएंगे, वो लोगों को कंट्रोल करेंगे. अब लोग उनको, अब नाउ दे आर पावरफुल. सो और जब पावर आएगी तो फिर औरत भी आएगी, सब चीज़ें ही आएंगी. इसलिए लस्ट जो है ना, पावर की सबसे ग्रेटेस्ट है. बी वेरी केयरफुल, डोंट रन आफ्टर पावर. ओके. I will only talk about religion in this teaching and expose it to the fullest. ठीक है. मैं इसके अंदर मजहब की बात करूंगा और उसको एक्सपोज करूंगा फुल लेवल तक, जिस वक्त तक जा सकते हैं. ठीक है, आगे. So now, according to the above definition, you might have understood that religion is I want to do my own will or think apart from God. ठीक है. अब मजहब की डेफिनेशन क्या है? बहुत देर से हम आपने अक्सर सुना होगा मैं मजहब की बात कर रहा हूँ, तो करना पड़ता है. ये ट्रेंडिंग टॉपिक नहीं है. आई एम अ नर्स, ठीक है, और मैं हॉस्पिटल में भी काम करता रहा और अभी भी कर रहा हूँ. आई एम अ लेक्चरर एज वेल. मैं पढ़ाता भी हूँ डिजीज़ के बारे में. याद रखना, हमारा सबसे पहले काम होता है जब हमारे पास पेशेंट आता है ना, वो बीमार होते हैं, हम पहली चीज़ डॉक्टर के साथ जो मिलकर करते हैं वो होती है डायग्नोस. क्योंकि जब तक डायग्नोस नहीं होगी इलाज नहीं होगा. तो मैंने हमारी कम्युनिटी की बीमारी डायग्नोस कर ली है और वो है मजहब.
اور یہ وہ بیماری ہے جو رپورٹوں میں نہیں آتی آرام سے. اس کے لیے آپ کو ہائی لیول کا ٹیسٹ کرانا پڑتا ہے, جیسے ایم آر آئی ہوتا ہے, سی ٹی اسکین. اور یہ ہائی لیول کا ٹیسٹ ایم آر آئی اور سی ٹی اسکین کیا ہے اسپریچول معنی میں؟ یہ ریولیشن ہے, یعنی ہولی اسپرٹ جس کے اوپر کھولے یہ چیزیں. اور میرے پہ کھول یہ سب سے بڑی چیز جو ہمارے معاشرے نے جیسے تہلکا تہس نس مچائی وہ مذہب ہے. ابھی آگے جانے کے اس میں سے ساری چیزیں نکل رہی ہیں آگے جتنے بھی مسئلے ہیں. تو مذہب کی ڈیفینیشن کیا آپ جان لیں. مذہب کی ڈیفینیشن ہے کہ میں اپنی کرنا چاہنا, ہاں میں اپنی کرنا چاہتا ہوں. اور یہ کون ہے؟ چاہے پادری ہو چاہے کلیسیا کا ممبر ہو. جب اس نے کہہ دیا میں اپنی کرنا چاہتا ہوں خدا کی مرضی کے بغیر اور اس کی مرضی کو کنسلٹ کیے بغیر, پوچھے بغیر, کنفرم کرے بغیر, وہ مذہب ہے. کیونکہ لوسیفر نے بھی آسمان پہ یہی کیا تھا, میں اپنی کرنا چاہتا ہوں. کتنے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ اوکے. Any man wanting to do his own will and his own desires and not God, that person is a religious creature. تو کوئی بھی بندہ ہو جو اپنی کرنا چاہتا ہے اور اپنی خواہشیں پوری کرنا چاہتا ہے خدا کی نہیں, وہ بندہ مذہبی جانور ہے. دوبارہ بولوں گا, جو بندہ اپنی خواہشیں پوری کرنا چاہتا ہے نہ کہ خدا کی, اور اپنی مرضی پوری کرنا چاہتا ہے نہ کہ خدا کی, وہ بندہ مذہبی جانور ہے. وہ کاٹے گا بھی, ٹکرے بھی مارے گا. آپ اس کے قریب جاؤ ذرا, آپ کو پتہ چل جائے گا. اوکے. And because religion is born out of pride, that means religion is synonymous to pride. If a person has religion, he will have pride too. And if he has pride, you will find religion as well. تو سادہ سے لفظوں کی بات ہے کہ اگر مذہب میں, اگر اس کی ماں مذہب ہے, مذہب کی ماں فخر ہے. فخر جو ہے کس سے پیدا ہو رہا ہے؟ مذہب جو ہے کس سے پیدا ہو رہا ہے؟ فخر سے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ فخر اور مذہب کس سینونیمس ہے؟ سینونیمس کا مطلب ہے ملتے جلتے ہیں. فخر کو آپ اس کی جگہ یوز کرتے ہیں, اس کی جگہ. اس کا مطلب کیا؟ اگر کسی بندے میں فخر ہوگا تو مذہب بھی ہوگا, اور اگر کوئی بندہ مذہبی ہے تو جان لیں اس کے اندر فخر بھی ہے. دونوں چیزیں ہیں, اور دونوں ماں بیٹا اس کے اندر رہ رہے ہیں مزے سے. پھر مل کے تباہیاں مچائیں گے وہ آگے. Because these mother and child cannot live together without each other, a religious person will also be prideful to do what her mama wants to do. ٹھیک ہے, اس لیے کیونکہ یہ ماں بیٹا ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے, فخر اور مذہب. اس لیے جس کے اندر ماں ہوگی اس کے اندر بیٹا بھی ہوگا. ماں کون ہے؟ فخر. بیٹا کون ہے؟ مذہب. ٹھیک ہے نا. کیونکہ مذہب کی ماں فخر ہے تو پھر مذہب وہی کرے گا, یعنی بیٹا وہی کہے گا جو اس کی ماتا چاہتی ہے, یعنی جو اس کا فخر اس کو کہے گا, اور وہ کسی کے قابو میں نہیں آئے گا. چالیں بھائی آ جائیں ایگزامپل کی طرف. So example, pastor says, I did this big meeting or event and thousands of people came. Sir, was that big meeting God's will? Well, I had faith that God will move, and he did. Sir, we did not ask that. Tell us what was that God's will? Well, most pastors cannot answer it, for they don't even know it was God's will. ٹھیک ہے نا. اگر آپ ایک خادم سے پوچھیں کہ جی میں نے بہت بڑی میٹنگ کروائی تھی, سن رہے ہیں سارے؟ اب ایک خادم سے پوچھیں میں نے بہت بڑی میٹنگ کروائی تھی اور بہت سارے لوگ آئے تھے, ہزاروں کی تعداد میں, اور آپ ان سے پوچھیں یہ خدا کی مرضی تھی, تو وہ آگے سے بولیں گے کہ میرا ایمان تھا خدا کام کرے گا اور خدا نے بہت کام کیا. سر جی میں نے آپ سے یہ نہیں پوچھا کام کیا ہے, میں نے یہ پوچھا جو آپ نے اتنی بڑی میٹنگ کروائی تھی وہ خدا کی مرضی تھی. نہیں خدا نے کام کیا, بہت معجزے. میں نے پوچھا ہی نہیں ہے یہ, میں یہ تھوڑی پوچھ رہا کہ ہم نے معجزے ہوئے ہیں کہ نہیں. میں نے یہ بہت لوگ آئے, میں نے یہ پوچھا ہی نہیں لوگ آئے ہیں. نہیں بڑی برکت ملی ہے لوگوں کو شفا, میں نے یہ پوچھا ہی نہیں برکت شفا, میں نے بولا مرضی تھی. پادریوں کو یہ جواب نہیں دینا نہیں آتا, وہ جواب نہیں دے, آنسر لیس, اسپیچ لیس ہو جاتے ہیں. ہاں خدا کی مرضی تھی تو اتنے کام ہے, تھی نہیں, مجھے بتاؤ کیسے کنفرمیشن آئی. گیو می. جب آپ بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہو کہ خون کم ہے تو آپ کے پاس ویلڈ رپورٹ ہوتی ہے CBC کی, یہ دیکھو اتنے کاؤنٹس ہیں, 9 کا HP ہے, 7 کا HP ہے, ڈراپ ہو گیا ہے. ویلڈ رپورٹ ہوتی ہے نا کنفرمیشن کی. تھوڑی کتنے ہے اسپریچول رپورٹ؟ سپوز کر لیا تو میں اپنا بلڈ سپوز کر لوں کہ ٹھیک ہے. تمہارا فخر تمہیں جواب نہیں دینے دیتا. کتنے لوگوں کی آنکھیں کھل رہی ہیں؟ گو. اگر آپ کو کوئی میرے سے کوشچن ہے آپ اوپنلی پوچھیں. سچے کو کسی بات سے ڈر نہیں ہوتا, وہ شیر ببر کی طرح دہاڑتا ہے.
میں آپ کو ایک ایک رپورٹ دوں گا, ایوری کچھ بھی ہو. مگر آپ دوسرے سے جا کے پوچھیں یہ کیا تھا, مرضی تھی, اس کے پاس آنسر نہیں ہوگا. اس کے پاس کیا ہوں گے, رول اور سموسے, پکوڑے, کڑھائیاں, وہ یہ ہوگا. چلو آؤ کھانا کھاؤ, کھانا چھڈو, بس کھا کے آئے ہیں. وہ ادھر ادھر کی باتیں گول گول. وہ سالن نہیں ہوتا پنجابی بندہ جنہوں کہتے ہیں ڈیلے پاٹے, پیاز اوپر اڑ رہے ہوتے ہیں, ٹماٹر سائڈ پہ تیر رہے ہوتے ہیں, آلو تو ایسے ہوتے ہیں شہید ہوئے ہوئے ہیں اندر اس کے, ٹھیک ہے نا. بس شروع میں جو ٹرائی لگ رہی ہوتی ہے سالن کی, وہ ایسے ان کا جواب ہوگا, نہیں کام ہوا ہے, لوگ آئے تھے, یہ تھا, وہ تھا, فلانا تھا, یہ تھا. ڈیلے پاٹے سالن. But they don't have any accurate, genuine answer. So that's what I'm talking about. Okay, then. So when people do not know what God wanted and what they wanted, what was that? Aha, that's religion. تو جب لوگوں کو نہیں پتا کہ خدا کو کیا کرنا تھا, وہ آپ کو ادھر ادھر کی باتیں بتائیں, تو سمجھ جائیے کیا ہے, مذہب ہے. ٹھیک ہے نا. This is what religion does. Your own will and a thing which is motivated by pride. How? تو یہی مذہب کرتا ہے کہ آپ کی اپنی مرضی پوری کراتا ہے, اپنی چیز پوری کراتا ہے, مگر کیوں؟ چونکہ فخر ہے. اور فخر کیوں موٹیویٹ کر رہا ہے, اب بتاتے ہیں. Example 2. A religious person is not focused on will God be pleased to see those crowds, or rather he is focused that he himself is happy to see those crowds, and happier when people will say how much big event he conducted for God is using him. All right. Salman, get the Bible as well. ٹھیک ہے. یہ لکھ دیتا کچھ ورسز ہیں, ٹھیک ہے, ادھر بیٹھ جانا, پھر بیٹھ جاؤ پیچھے بیٹھ جاؤ بلا, تو ہم پڑھیں گے پھر اینڈ میں, ٹھیک ہے. سو اب مذہبی بندہ اس بات پہ فوکس نہیں ہوتا کہ خدا میری خدمت, میری میٹنگ سے خوش ہوا کہ نہیں ہوا, ان کو کوئی مطلب نہیں ہے, ٹھیک ہے. متی 23 نکال کے رکھنا. مذہبی بندے کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے خدا مجھ سے خوش ہوا, فوکس اس بات پہ نہیں ہے کہ نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. وہ اس بات سے صرف مطلب رکھتا ہے اور فوکس ہوتا ہے میں خوش ہوا ہوں. میری بات پھر سے سنیں, اس کو اس بات سے کوئی مطلب نہیں ہے خدا اتنا بڑا کراؤڈ دیکھ کے خوش ہوا ہے کہ نہیں ہوا, میں خوش ہوا ہوں, کراؤڈ آیا ہے. دماغ کھل رہا ہے. اس کو اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں کہ خدا خوش ہوا ہے وہ لائٹیں دیکھ کے, وہ شفائیں دیکھ کے, میں خوش ہوا ہوں, میری گواہی آئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس کو اس بات سے نہیں ہے کہ خدا خوش ہوا ہے. مذہبی بندے کو اس بات سے ہوگی کہ لوگ خوش ہوئے ہیں, ہائے خادم نے انی وڈی میٹنگ کرائی ہے, وہ بھی میدان دے وچ آ گیا ہے, انی وڈی کنونشن کرائی ہے, کتنی ساری بسیں گئی تھی, اتنا بجٹ کہاں سے آیا, کیڑا گھوڑا ہے جنہیں نو پیسہ دیتا ہے, وہ یہ ساری باتیں گھوم رہی ہے. جب یہ کنونشن کے ارد گرد پتہ ہے کیا باتیں گھومنی چاہیے, میں نے 40 روزے رکھے, فرشتے نے وزیٹیشن دی, یہ کلام دیا, یہ خدا نے انسٹرکشن دی, اور میں نے کسی کو انوائٹ نہیں کیا, خدا کا روح خود گھر گھر جا کے لے کے آیا لوگوں کو. آپ کو بھیک مانگنے کی ضرورت پڑتی ہے لوگوں کو لے کے آؤ. Sorry to say they're spiritual idiots. The kind of stupid stuff they are doing. بھیک مانگ رہے لوگوں کو آنے کے لیے. یسوع مسیح کوئی سستی چیز ہے ہم بیچنا چاہ رہے ہیں, آ جاؤ لے لو لے لو لے لو. آسمان اور زمین کا بادشاہ جس کے خون کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی, ہم بھیک مانگ رہے ہیں, آ جاؤ لے لو. ہم بسوں پہ لینے جا رہے ہیں ان کو. اگر واقعہ میں خداون کی طرف سے آپ کے اوپر کمیشن آئے, میں آپ سے سچ کہتا ہوں, آپ جنگل میں چلے جاؤ, میں اپنی گواہی دیتا ہوں, میں کسی کو نہیں آپ بلاتا, لوگ خود ہی ڈھونڈ کے آتے ہیں میرے پاس. جب truly you are called by God, things happen. تبھی میری باتیں کڑوی لگتی ہیں, اور میں یہ پرنسپل سکھانے آیا ہوں, چاہے ان کو برا لگے چاہے اچھا لگے. But I have a call of apostle. میری رسول کی بلاہٹ ہے کہ میں نے واپس سے لا اینڈ آرڈر جو انہوں نے خراب کر دیا ہے مینٹین کرنا ہے. میری یہ کالنگ کا حصہ ہے. میں ایسی بلا وجہ میں نہیں برس رہا سب کے اوپر. پولوس پڑھ لو, وہ بھی کر رہا تھا کیونکہ اس کی رسول تھی, اس کو فاؤنڈیشنز کریکٹ کرنی تھی. اینڈ دیٹ از وائی میں ان چیزوں پہ بات کر رہا ہوں, کیونکہ میری کال کا حصہ ہے. اوکے دین برادر. And if it was not God's perfect will, then God says, well, I did not use him.
He used my blessing which I gave him to conduct this meeting, and my joy was not in this event. In other words, God did not use him, he used God. बन गया, ठीक है ना? तो अब दूसरी लफ्ज़ों में जब खुदा ने वो नहीं देखा तो खुदा कहता है भाई मेरी तो कामिल मर्जी इसके अंदर नहीं थी, ठीक है ना? खुदा कहता है ये जो इवेंट कराया मेरी तो मर्जी नहीं थी, मैंने तो उसको इस्तेमाल नहीं किया, खुदा ने बड़ा मुझे इस्तेमाल किया, बड़ा काम हुआ। मेरी बात गौर से सुनना ज़रा, मैं चाहता हूँ इस लॉजिक्स को समझें यहाँ पीछे तक, ठीक है? एल्डर यूसुफ साहब सारे सुने इस बात को। तो लोग कहते हैं भाई मर्जी के बगैर, मैं वो मीटिंग की बात नहीं कर रहा जो मर्जी से हुई है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ जो मर्जी के बगैर हुई है। तो लोग कहते हैं कि हाय ये हुआ वो हुआ, खुदा ने मुझे बड़ा इस्तेमाल किया। खुदा कह रहा है मैंने तो नहीं इसको इस्तेमाल किया। तो फिर क्या था? फिर वो खादम ने खुदा की बरकतों को इस्तेमाल किया जो खुदा ने उसको दी थी उस मीटिंग के लिए। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है, आर यू रेडी? खुदा ने उनको नहीं इस्तेमाल किया, उन्होंने खुदा को इस्तेमाल किया। Did you understand? तो लीडर्स आज खुदा उनको यूज नहीं कर रहा, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ खालिस भी हैं, पांचों के लिए बराबर नहीं है, बट आज लीडर्स खुदा को यूज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमें खुदा यूज कर रहा है, जबकि वो खुदा को यूज कर रहे हैं। क्यों? जब मर्जी कंसल्ट नहीं करोगे ना तो फिर आप खुदा को इस्तेमाल करना शुरू हो जाओगे और धोखे में रहोगे कि खुदा हमें इस्तेमाल कर रहा है। माय गॉड, ओके। So that's religion. The deception that God is using you while you are using God. That is his blessings without his permission. तो यही मज़हब है, इस धोखे में रहना कि खुदा में इस्तेमाल करा जबकि आप खुदा को इस्तेमाल करो, यानी उसकी बरकतों को उसकी इजाजत के बगैर। आगे, God will never deal with your inner pride until it becomes a religion. अब इस स्टेटमेंट को समझिएगा, खुदा कभी भी आपके अंदर के फखर को डील नहीं करेगा जब तक वो मजहब नहीं बनता। एक माँ प्रेग्नेंट होती है ना, एक औरत, तो जब तक उसका बेबी बाहर नहीं आता आप उस बेबी का कुछ भी नहीं कर सकते। ये कह रहे खुदा तब तक आपके अंदर छुपे हुए मजहब का कुछ नहीं करेगा जब तक वो उस फखर का कुछ नहीं करेगा जब तक वो मजहब बन के जन्म नहीं देते आप उसको, फिर खुदा डील करेगा जब वो अब मजहब बनना शुरू होगा। ओके, Let me explain. Lucifer had pride in his heart from a long time, but God did not say anything to him, nor took action until he started religion. And what was that religion? So खुदा ने लूसीफर का दिल में फखर बड़ी देर से था, खुदा ने उसको कुछ नहीं बोला जब तक उसने मजहब शुरू नहीं किया। और वो मजहब क्या था? He started deceiving angels and assembling them together, saying, I will build a new world where you could do whatever you want, and you don't have to do what God says. We all can be free from God to do our own thing. तो लूसीफर ने आसमान पे मजहब क्या स्टार्ट किया कि वो फरिश्तों को आसमान पे जमा करने शुरू हो गया, असेंबल करने शुरू हो गया कि मैं एक नई दुनिया बना रहा हूँ, वहाँ पे तुम जो करना चाहो कर सकते हो और तुम्हें खुदा का कहना मानने की जरूरत नहीं है। ये रिलीजन था, मजहब। तो आज का चर्च में ये सीन नहीं हो रहा कि जो खादम करना चाह रहा है वो कर रहा है और खुदा की मर्जी मानने की जरूरत नहीं है। और कहा जा रहा है खुदा की मर्जी पूरी हो रही है। कहाँ से पूरी हो रही है? अगर होती मेरे बाप की मर्जी पूरी तो फल भी नजर आता, और अगर आपको फल नजर आता ना तो आप फिर इस तरह डेड बैठे नहीं होते, हर बंदा ट्रांसफॉर्म होता। ओके, This mindset that he formed of angels to do your own thing or will was religious mindset. तो ये लूसीफर ने जब आसमान पर फरिश्तों का दिमाग बनाना शुरू किया ना कि तुसी अपनी मर्जी कर सकते हो, अपनी ख्वाहिशां पूरी कर सकते हो खुदा से हटकर, ये जो दिमाग बना रहा था ना उनका, ये था मजहबी दिमाग, मजहबी रिलीजियस माइंडसेट। तो आज सेम क्या लीडर्स का ये दिमाग नहीं है कि जब वो दिल करे जो करना चाहे वो कर सकते हैं? तो ये क्या है? रिलीजियस माइंडसेट, जस्ट लाइक लूसीफर जो उसने फरिश्तों का ट्रेन किया था। आगे क्या है? And the world he wanted to create, where angels were free to do what they wanted, was religion itself. और दुनिया वो बनाना चाहता था जहाँ पे फरिश्ते जो करना चाहे कर सकते थे, वो मजहब खुद था। तो आज भी यही चीज़ है, जब हमारे लीडर्स जो करना चाहें वो कर सकते हैं खुदा से पूछे बगैर। ये मजहबी दुनिया क्या है? ये चर्च है। तभी हमारे एक भाई होते हैं, वो कहते हैं कि अगर आपने सोशल गैदरिंग करनी है सिर्फ, तो आप चर्च जा सकते हैं, और अगर आपने खुदा से मिलना तो पर्सनली घर पे दुआ करें। अब ये ज़माना आ गया है कि खुदा से मिलना है तो चर्च नहीं जाओ,
आप घर पे बैठ के दुआ करो, और अगर आपने सोशल गैदरिंग करनी है तो आप चढ़ जाओ। मैं उस सब चर्चेस की बात नहीं कर रहा, मैं उन चर्चेस की बात कर रहा हूँ जो मज़हब के अंडर हैं अभी भी। तो वहाँ पे यही क्या है, हार बूंदे टॉपस एक दूसरे के देखने आ रहे होते हैं लोग, रिश्ते चल रहे होते हैं, कलाम जो है वो लोरियाँ होती हैं, और वर्शिप जो होती है वो टाइम पास होता है। ना ज़िंदगी चेंज होती है, ना हालात चेंज होते हैं, ना गुनाह आप में से निकलते हैं, ना बदरुएँ निकलती है, ना शिफा मिलती है, कुछ भी नहीं हो रहा। तो फिर करने क्या जा रहे हो वहाँ? क्या करने जा रहे हो? हमारे बाप दादा जाते थे, वो तो कब्र में भी गए, तो तुम भी कब्र में भी जाओगे? हाँ जाओगे, मज़हब कब्र में ले जाता है। अगर आपको डेथ चूज करनी है तो इट्स योर विल, मैं कुछ नहीं कर सकता। वो चर्च नहीं, वो कब्रिस्तान है, जिसको यीशु ने कहा था सफेदी फेरी हुई कब्रें। और ट्रूथ कड़वा है, एक्सेप्ट करना पड़ेगा। नहीं भी करोगे सो व्हाट, मैं फिर भी बोलूंगा, कम ऑन। And when that pride in Lucifer became religion, meaning he gathered angels, God took action of casting Lucifer and all those angels that agreed to serve his religion out of heaven. ठीक है, जब वो फखर जो है लूसीफर के अंदर मजहब बन गया, और वो मजहब का पता कैसे चला कि जब उसने फरिश्तों को जमा करना शुरू कर दिया, चलो भाई खुदा के खिलाफ कुछ करे, खुदा ने सबको पकड़ के बाहर निकाल दिया। ठीक है, ओके, उसके बाद क्या हुआ? Even still today, God won't address pride in people until it becomes religion, and they start to gather people to rebel against God to do their own stuff. So खुदा आज भी फखर को एड्रेस नहीं करेगा जब तक वो आपके अंदर मजहब नहीं बनना शुरू होएगा, और आप लोगों को जमा नहीं करना शुरू होते कि आओ हम मिलकर खुदा के खिलाफ बगावत करें। और वो बगावत क्या है? अपनी मर्जी करें। खुदा तब तक वेट करता है। ओके, अब इसकी बाइबल में एग्जाम्पल क्या है? बड़ी जबरदस्त एग्जाम्पल है। Example, the Tower of Babel. The pride in their minds became religion to reach God through their tower. अब पुराने अहदनामे की बेहतरीन मिसाल है, बाबल का बुर्ज किस किस को पता है? बाबल का बुर्ज पुराने अहदनामे में था, लोगों ने बोला आओ जमा हो जाओ, अपनी मर्जी पूरी करते हैं, वो है कि बुर्ज को बना के खुदा तक पहुंचते हैं। अब मैं थोड़ा सा हट के साइड टॉपिक बताता, वो खुदा तक नहीं पहुंच रहे थे। आपको पता है? आपको क्या लगता है वो खुदा यहोवा तक पहुंच रहे थे? वो जो टावर ऑफ बाबल बनाया था ना उन्होंने, वो फॉलन एंजल्स के लिए मज़बा था, जिसके ऊपर जाकर वो एक कवारी लड़की को खड़ा किया करते थे, और उस कवारी लड़की को देख कर जो फरिश्ते थे वो अट्रैक्ट होते थे, क्योंकि उनको पता था हनूक के ज़माने में फरिश्तों ने आके ऐसे जो है वो तौलीदी अमल से औलादें पैदा की थी, यानी एंजेलिक सेक्स हुआ था, तो वो बना रहे थे। Do you know that? Now you have a new topic. तो वो बना रहे थे, और खुदा ने बोला ये गॉड्स, तो वो गॉड्स को अट्रैक्ट कर रहे थे। और वो कौन से गॉड्स थे? फॉलन एंजल्स। और मैं एक्चुअली, मुझे ये सब कैसे पता है? क्योंकि मैं स्पिरिट में गया था वहां पे इन विजन, और खुदा ने मुझे बोला था आज असेंशन टावर बनाना है, जिसके जरिए लोग यीशु के जरिए मुझ तक आ सकते हैं। और अब देखो कि हमारे बच्चा आसमान पे जाता है। तो ये वो चीज दिखा के खुदा ने मुझे ये बताई थी बात। तो जो हनान भाई ने भी पढ़ा टावर ऑफ बेबल, ये क्या था? ये मजहब का आगाज था। और मजहब का क्या था? कि हम अपनी मर्जी पूरी करेंगे, यानी जैसे खुदा चाहता है हम तक आओ, हम वैसे नहीं आएंगे, हम अपनी मर्जी से आएंगे। और वो क्या है? हम बुर्ज बना के आएंगे, ना कि यीशु के जरिए, ना कि रास्तबाजी के जरिए, बल्कि हम बुर्ज बनाएंगे। खुदा ने बोला अच्छा मैं तुम्हारा मजहब तबाह करता हूँ, सबकी जुबानें चेंज कर दी। दिस वॉज इट। तो खुदा तब तक मजहब को फखर को एड्रेस नहीं करता जब तक वो मजहब नहीं बनता। तो उनके जो दिमागों का फखर था वो किस तरह मजहब बना? जब वो बुर्ज बना था, तो वो मजहब की सॉलिड फिजिकल मैनिफेस्टेशन थी। सब समझ रहे हैं बात को? ओके ओके, आगे। So let me explain it in medical terms why God won't address pride until it becomes religion. So मैं मेडिकल टर्म्स में बताऊंगा कि खुदा मेडिकल का सहारा लेके खुदा क्यों मजहब फखर को डील नहीं करता जब तक वो मजहब नहीं बनता। यस, बताएं क्यों? Pride is the disease and religion is a sign and symptoms of pride. ठीक है, ओके। जो प्राइड है ना वो बीमारी है। क्या है? ठीक है। और मजहब जो है ना वो उसका साइन एंड सिम्टम है। जब भी एक बीमारी होगी उसके साइन एंड सिम्टम्स आते हैं ना, इसी तरह अगर फखर होगा ना तो उसका साइन एंड सिम्टम में मजहब आ रहा होगा। अब आगे सुनते जाएं। ठीक है, ऑलराइट। A doctor will never treat pulmonary TB until signs and symptoms starts to appear. There is difficulty in breathing, weight loss, and blood in sputum.
sputum, and others are liable to catch this disease. ایک ڈاکٹر کبھی بھی ٹی بی کا علاج نہیں کرے گا جب تک ٹی بی کے سائن اینڈ سمٹمز آنا نہیں شروع ہوں گے کہ تھوک میں خون آ رہا ہے, وزن گرنا شروع ہو رہا ہے, سانس میں مسئلہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا, اور دوسروں کو اب یہ بیماری لگ سکتی ہے, تب ڈاکٹر کے انڈیکیٹر شروع ہو جاتے چلنا, یہ ٹی بی ہونے والی ہے, یہ سائن اینڈ سمٹم یہ جو پیشنٹ ہے یہ بتا رہا ہے, اس کا مونٹاکس ٹیسٹ کرواؤ, اور بہت سارے ٹیسٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تاکہ پتہ چلے یہ ٹی بی ہے کہ نہیں. اور آگے پھر Then strict action is taken by doctor for patient to isolate himself and wear mask and take 9 months of very strong TB medicines, or he will die and other will die too by catching disease from him. ٹھیک ہے, پھر ڈاکٹر کی طرف سے بڑا سخت ایکشن لیا جاتا ہے کہ بھائی اس کو الگ کرو, اس بندے کو, کیونکہ الگ نہیں کرو گے تو یہ دوسروں کو بھی ٹی بی لگائے گا, خود بھی مرے گا, دوسروں کو بھی مارے گا. اسٹرکٹ ایکشن لیا جاتا ہے, 9 مہینے تک اس کی دوائیاں چلتی ہیں ایک ٹی بی کی, ٹھیک ہے نا, تاکہ اس کو صحیح کیا جائے. اب آگے کیا ہے؟ Likewise, God does not deal with pride, although it's already there in body, like virus of tuberculosis. He deals when signs and symptoms starts to appear, called religion. اسی طرح خدا فخر کو بھی ڈیل نہیں کرتا جبکہ اس کو پتا ہے وہ جسم میں آپ کے آلریڈی سے بیٹھا ہوا ہے. جب تک وہ ٹی بی کی طرح سائن اینڈ سمٹم دکھانا نہیں شروع کرتا, اور وہ سائن اینڈ سمٹم مذہب ہے, پھر خدا کہتا ہے اب میں ڈیل کروں گا ڈاکٹر کی طرح. اوکے. And those signs are doing your own will and not God's, an attempt to control God's people and God's spirit by sick man-made traditions, like Holy Spirit cannot make you laugh or fall, is the devil, or you cannot fast on the Sabbath day, and more people are added unto it than God responds. اب ٹھیک ہے, اب جب فخر کے سائن اینڈ سمٹمز شروع کس طرح ہوتے ہیں کہ آپ خدا کہ آپ سب سے پہلے فخر کے سائن اینڈ سمٹمز کس طرح شروع ہوتے ہیں, اور وہ مذہب ہے اس کا سائن اینڈ. اب مذہب کیسے پتہ چل رہا ہے اس بندے میں کام کرے؟ اس طرح سب سے پہلے وہ اپنی مرضی پوری کرے گا, اپنی مرضی پہ نکلے گا, ٹھیک ہے. دوسری بات وہ کیا کرے گا, وہ خدا کے لوگوں کو کنٹرول کرے گا. تیسری چیز اس سے بھی زیادہ ورس ہے, وہ پتہ ہے کیا ہے, وہ خدا کے روح کو بھی کنٹرول کرے گا. کیسے؟ یہ آپ ہنس نہیں سکتے, یہاں پہ کسی پہ ہنسنے والا آپ نہیں ہنس سکتے. کوئی گر رہا ہے, بولے گا اس کو گرنے سے روکو, اس کو گرنے سے روکو. یہ کیا ہے؟ مذہب. میں اپنی مرضی کروں گا اور خدا کے لوگوں کو تو کنٹرول کر رہا ہوں کہ وہ ان پہ روح نہ آئے, اب میں روح کو بھی کنٹرول کر رہا ہوں. اس لیے یسوع مسیح مذہب کے اتنا خلاف تھا, ٹھیک ہے. اور تم ہنس نہیں سکتے, تم گر نہیں سکتے, یہ شیطان ہے. تم سبت کے دن روزہ نہیں رکھ سکتے, اس دن تو آرام کرنا ہے. عقل کے اندھے آرام حضوری کو کہتے ہیں. تم نے پڑھا ہی نہیں ہے کہ آرام کا مطلب کیا ہے. عبرانیوں میں ریسٹ کا جو مطلب ہے, ہیبروز میں, وہ ہے پریزنس, یعنی آپ کو پریزنس کے اندر ہونا ہے. تو روزے سے اچھا کون سا طریقہ ہے پریزنس میں ہونے کا؟ جسم کو مار کے پریزنس میں آ رہا ہو. بٹ اینی وے مذہبی لوگوں کو کیا پتا, ٹھیک ہے نا. اور لوگ اس طرح کی جو مذہبی گھٹیا باتیں ان میں شامل ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ جب وہ پاک روح کے مسئلے کو جادو بولنا شروع ہوتے ہیں, لوگ ملنا شروع ہوتے ہیں, اور پھر خدا رسپونڈ کرتا ہے ججمنٹ کے ساتھ اس مذہب کی, جس طرح اس نے لوسیفر کے لیے کیا. پھر عدالت آتی ہے اور لوگ گرنا شروع ہوتے ہیں. Therefore, we learn pride remains hiding until it becomes religion. تو اب ہم نے کیا سیکھا؟ سب میری بات غور سے سنیں کہ فخر تب تک چھپ کے بیٹھا رہتا ہے اور نظر نہیں آتا جب تک وہ مذہب نہیں بن جاتا. نہیں پتا چلے گا آپ میں فخر ہے جب تک وہ مذہب بنے گا نہیں, کیونکہ مذہب سائن اینڈ سمٹم ہے نا. تو جب سمٹمز آنا شروع ہوتے ہیں تب پتا چلتا ہے بیماری یہ والی ہے اس میں. اس طرح بخار آن اینڈ آف انٹرولز کے ساتھ آ رہا ہے تو پھر پتا چلتا ہے ملیریا ہو گیا ہے. بلیڈنگ سٹاپ نہیں کر رہی تو پھر پتا چلتا ہے ڈینگی ہو گیا. اسی طرح بندہ اپنی مرضی پوری کر رہا ہے, خدا کی پرواہ نہیں ہے, تو پھر پتا چلتا ہے مذہبی بندہ ہے, اندر فخر ہے, اس کو فخر کی بیماری ہے. ٹھیک ہے, اب تیار ہو جائیں, کیونکہ اب میں بائبل سے آپ کو دکھاؤں گا. یہ باتیں میں اپنے سے نہیں کر رہا, یسوع مسیح نے 1000 سال پہلے ہی بول دی تھی یہ سب باتیں, اور آئیڈینٹیفائی کرایا تھا, اور آج میں پروف کروں گا یہ سب. ٹھیک ہے, چلیں برادر انان. How to identify religion or religious people? ٹھیک ہے, اب میں بائبل سے آپ کو بتاؤں گا کہ آپ مذہبی بندے کو اور مذہب کو کیسے آئیڈینٹیفائی کرو گے کہ یہ بندہ مذہبی ہے اور یا یہ مذہب کے گرفت میں مذہب چلا رہا ہے. بائبل سے بتاؤں گا. اوکے. There are many ways, but one of the easiest ways is they will have بہت سارے طریقے ہیں یہ بتانے کے, مگر سب سے آسان طریقہ کیا ہے؟ یس برادر. They will have great advice and wisdom for you, but not for themselves. اب سنیں,
اب کیسے پتہ چلے گا مذہب ہے؟ ویڈیو صحیح ہے، دیکھ لو. اب کیسے پتہ چلے گا وہ بندہ مذہبی ہے یا اس کے اندر مذہب ہے؟ سب سے آسان طریقہ، ریڈی بتا دوں؟ ان لوگوں کے پاس آپ کو بتانے کے لیے تو بڑے مشورے اور حکمت ہوں گے، مگر خود عمل میں نہیں کریں گے، نہ ان کے پاس اپنے لیے ہوگی. کچھ سمجھے گے نہیں؟ دجیاں دے لئی بڑی حکمت ہوئے گی، انج کرو انج کرو اے کرو اے کرو، تے آپ بھی کوئی عمل نہیں. یہ پہلی نشانی ہے مذہبی بندہ ہے. پریکٹسنگ ناٹ وٹ یو پریچ. وہ باتوں پہ عمل نہیں کرنا جو آپ خود پریچ کر رہے. دجیاں نو بتان کے اے کرو اے کرو اے کرو، انج بھی کریدا انج بھی کریدا. تسی انج نہیں کرتے، تسی دعا نہیں کرتے، تو آپ بھی تو تسی نہیں کرتے. بھائی صاحب کی نہیں کرتے تسی پہلے اپنا دسو. آپ 15 منٹس کی دعا کرتے اور ہمیں کہہ رہے ہم دعا نہیں کرتے، ہم تو پھر آپ سے زیادہ کرتے ہیں. 15.5 سیکنڈ سے فرق آ گیا. جسٹ جوکنگ. سی تو سب سے پہلی نشانی ہے دوسروں کے لیے حکمت، دوسروں کے لیے ایڈوائزز، اپنے لیے کچھ بھی نہیں اور نہ اپنے پہ عمل. فرسٹ نشانی ہپوکریٹک بیہیویئر. اوکے آگے. They will teach great things to others, but themselves they won't or do live according to those teachings. ٹھیک ہے، دوسروں کو زبردست تعلیم دیں گے مگر خود اس تعلیم کے مطابق نہیں چلیں گے، نہ جئیں گے. یعنی جو ادھر کھڑے ہو کے بول رہے ہیں نا، وہ نیچے جا کے کریں گے نہیں. دوسروں سے کریں گے آپ کرو، خود نہیں کریں گے. اب بائبل سے پروف کرتے ہیں سلمان بھائی. متی 23:23، ٹھیک ہے، 2 سے 3 آیت ذرا للکار کے پڑھ دیں، کیونکہ یہ 23 جو چیپٹر ہے نا میتھیو کا، یہ مذہبی گنڈوں کے لیے لکھا ہوا ہے. 2 سے 3 آیت. فقیہ اور فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھے ہیں، بس جو کچھ وہ تمہیں بتائیں وہ سب کرو اور مانو، لیکن ان کے سے کام نہ کرو، کیونکہ وہ کہتے ہیں اور کرتے نہیں. سی جو میں بتا رہا تھا، موسیٰ کی گدی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو کہہ رہے ہیں وہ مانو، یعنی وہ بتائیں گے تو صحیح خدا کا کلام آپ کو، مگر خود نہیں کریں گے. تو اس لیے جو بتا رہے ہیں وہ تو مان لو آپ، کیونکہ وہ کلام بتا رہے ہیں، مگر ان کا کریکٹر نہیں اپنانا. جیسس نے بولا کیونکہ وہ خود نہیں مان رہے. ٹھیک ہے آگے. That is why religious people were called hypocrites by Jesus, because they don't do what they preach. They just want others to do what they preach. ٹھیک ہے، اس لیے یسوع مسیح نے ان کو ریاکار بولا. باہر سے کچھ اندر سے کچھ، دوسروں کو بولتے کرو اور خود وہ کرتے نہیں ہیں. اب تیار ہو جائیں. آپ تیار ہیں؟ ٹھیک ہے، آج آپ کو یہ بائبل نہیں لگے گی. سب تیار ہیں بھائی؟ آج آپ کو بائبل نہیں لگے گی. ٹھیک ہے سلمان بھائی، شروع ہو جائیں. متی 23 باب کی 4 آیت سے ہم پڑھیں گے. اب یہ 23 چیپٹر کی جو ساری آیتیں ہیں نا، یہ پورا کا پورا مذہبی گنڈوں کا چیپٹر ہے. خداوند یسوع نے اپنے زمانے کے مذہبی گنڈوں کی ساری خصوصیت بتائیں، یہ کرتے کیا ہیں. اور اب آپ جیسے سے بتا رہے ہیں نا، اب آپ کو لوگ یاد آئیں گے، اور آج کے یاد مذہبی گنڈوں سے میچ کر لینا. وہی سیم سٹوری چل رہی ہے، کچھ بھی چینج نہیں ہوا. پہلے ابلیس اور اس کے فرشتوں نے آسمان پہ کیا، پھر نیچے آ کے یہ پادری نے کیا، اور وہ ابھی تک کرتے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں سب کی بات نہیں کر رہا، جو کرتے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں. سب اس کی زمرے میں نہیں آتے، کیونکہ جو نہیں ہے وہ چڑھے گا نہیں، کیونکہ میں کرتا ہی نہیں ہوں. جس نے چوری نہیں کی اس کو چور بولو تو اس کو غصہ کیوں آئے؟ اگر غصہ آ رہا تو من میں چوری ہے. ٹھیک ہے، اب یہ میتھیو 23 کی 4 سے شروع ہو رہے ہیں. اب یہ ساری کریکٹرسٹکس ہے مذہبی گنڈوں کی. مزہ آ جائے گا آپ کو. چلیں بھائی شروع ہو جائیں. یسوع مسیح نے کیا بولا؟ وہ ایسے بھاری بوجھ جن کو اٹھانا مشکل ہے باندھ کر لوگوں کے کندھوں پر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، مگر آپ ان کو اپنی انگلی سے بھی ہلانا نہیں چاہتے. وہ آپ کے اوپر بوجھ رکھیں گے، خود وہ انگلی سے بھی ہلانا نہیں چاہیں گے. کیا مطلب؟ تسی دہ یقین نہیں دین دے، تسی ہدیہ نہیں دین دے. پادری صاحب تسی کنی کنٹریبیوشن کیتی ہے؟ تسی پہلا آیا دسو. آپ یہ بتائیں آپ نے کتنی پہلے کنٹریبیوٹ کیا ہے، یا دہ یقینوں سے بچوں کی فیسیں دی ہیں؟ اگر آپ اپنی کلیسیا کے بچوں کی فیسیں دیتے دہ یقین سے، ہیٹس آف ٹو یو، سلام ہے آپ کو. مگر آپ نے اپنے بچوں کی فیسیں دی ہیں، اور اس لیے کہہ رہے ہیں بھاری بوجھ رکھ رہے ہو، دہ یقین دو. کیوں؟ اپنے منڈے دی فیس دینی ہے. تھنک اباؤٹ اٹ. دماغ کھل رہا ہے؟ یہ آیتیں وہ خود پڑھتے ہیں، یہ نہیں پتا کہ اپنے لیے لکھی ہیں ان کے لیے.
Think about it. Always remember एक principle. People's money is for people's benefit. लोगों का पैसा लोगों के फायदे के लिए होता है. अगर आज आपके सारे फाइनेंसेस यहाँ पे आ रहे हैं राफा मिनिस्ट्री में, तो वो आप पे लग रहे हैं. अगर प्रूफ चाहिए जाके घर देख लो, हर एक प्रूफ मिलेगा. मैं पाई पाई का हिसाब दे सकता हूँ कहाँ पे लगा है, आपके लिए लगा है. और सब छोड़ा, आप अपनी ग्रोथ देखें, टेस्टिमनीज देखें, बोलने की जरूरत नहीं. याद रखना, सबसे ऊंची ललकार अचीवमेंट की होती है. आपको बोलना नहीं पड़ता. जब आपने कुछ अचीव किया है, आपकी अचीवमेंट आपकी गवाही देती है. ठीक है. और याद रखना, बड़ी चीज जबरदस्त नहीं होती. क्या चीज? खालिस चीज जबरदस्त होती है, चाहे छोटी हो. बड़ी नहीं, छोटी है, खालिस है. क्या फायदा? बड़ी है मगर खालिस है. क्या मतलब? इतनी बड़ी मेडिसिन की दुकान है मगर सब एक्सपायर हो चुकी हुई हैं, मार देंगी सबको. फार्मा वाले बैठे हैं, समझते हैं, बट अच्छा है, एक गोली है, एक ही स्ट्रिप पड़ी है, मगर एक्सपायरी नहीं है, क्वालिटी प्योर है. ओके, सो पहली ट्रेड पढ़ ली कि भाई भारी बोझ रखते हैं और खुद जो है वो खुद कुछ नहीं करेंगे, दूसरों पे रखेंगे. दूसरा ट्रेड क्या है सलमान भाई? वो अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते व्हाट? हैं. क्या सलमान भाई? वो अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं. ये मैं कह रहा हूँ. शुरू में मैंने क्या बताया था कि वो लोग आ रहे हैं, वो खुश हो रहे हैं. क्यों? ये नहीं कि खुदा खुश हो रहा है, लोग देख रहे हैं कि भाई ये पादरी के पास तो बड़ा पैसा है, रिसोर्सेज हैं, बरकत है, कितने लोग जमा कर रहे हैं, लाइटें वाइटें लग रही हैं. ठीक है. और लाइट चली जाए तो जनरेटर का भी इंतजाम है. और अगर कोई मुकाबलाबाजी शुरू हो जाए तो सिक्योरिटी का भी इंतजाम है, क्योंकि पॉलिटिक्स से भी रिश्ते स्ट्रांग है. क्यों? क्योंकि उनके पास ये सारी चीजें अच्छी हैं, होनी चाहिए, मैं इसके खिलाफ नहीं हूं. बट अगर मर्जी से बाहर हैं तो यही सारी चीजें कैंसर हैं. अगर मर्जी से बाहर हैं यही सब चीजें कैंसर हैं, और अगर मर्जी के अंदर हैं ये सारी चीजें, यही चीजें बरकत है. सारी बात मर्जी की है. ठीक है. तो दूसरी खुसूसियत मजहबी गुंडों की क्या है कि वो सब चीजें दूसरों को दिखाने के लिए करते हैं. अपने लिए कुछ नहीं. आगे, क्योंकि वो अपने तज़ीब बड़े बनाते और अपनी पोशाक के किनारे चौड़े रखते हैं. ठीक है. अब ये क्या लफ्ज है? तगी. तज़ीब. ठीक है. एक्चुअली ये है पॉकेट्स. क्या है? जेबें. ये अपनी जेबें बड़ी बनाते हैं. जिन्नी बड़ी जेब उन्ना बड़ा पैसा, सीधी जी गल है. तो मैं अब आज के दौर में ये सनी भाई कैसे एग्जांपल होगी, ये अपने बैंक्स इंटरनेशनल बनाते हैं ताकि इंटरनेशनल करेंसी है, जो कि गलत बात नहीं है. बट अगर मर्जी से बाहर है तो ये बहुत गलत बात है. क्योंकि लोग बोले तो ये क्या, कल को शारून भाई भी करा तो ये तो प्रीच कर दे, खुद नहीं किया. तो भाई जब मैंने किया तो वो मर्जी के अंदर था. तो अगर आप मर्जी के अंदर हो तो फिर चढ़ने की जरूरत ही नहीं है. अगर आपको अंदर भी आग लग रही है और आप मुंह पे शदायर नहीं करे, इसका मतलब अंदर चोर है, आपको पता चल रहा है. क्योंकि खुद आप कहते हो कलाम बंद गुदे गुदे को चीर देता है. इफ यू आर वन ऑफ इट, यू आर एक्सपीरियंसिंग दैट स्लाइसिंग ऑफ द फ्लैश. ओके. फिर तीसरी ट्रेड क्या है इनकी? तीसरी खुसूसियत क्या है? और ज़ियाफ़तों में सदर नशीनी, हाँ, और बादखानों में आला दर्जे की कुर्सी. क्या कह रहा है इनको इंग्लिश में? दे लव द प्लेस ऑफ ऑनर एट बैंक्वेट्स. ठीक है ना. इनको आला कुर्सियां और गद्दियां पसंद हैं. क्यों? अगर आज पादरी आ जाए, मैं उसको नीचे बिठा दूं, कैसा लगेगा? कम ऑन जवाब दो. ये इसी की बात हो रही है. तीसरी खसूसियत है मत्ती 23 बाब की 6 आयत में. अगर आज कोई पादरी आए, ठीक है, मैं उसको ऊपर नहीं नीचे तुम लोगों के साथ बिठा दूं, कैसा लगेगा उसको? क्यों? खादम नौकर को नहीं कहते. हो आप खादम और दिमाग आपका बादशाह वाला है. मजे आपको बादशाह वाले चाहिए. मैं खादम हूं. तो खादम का मतलब क्या है? नौकर. नीचे बैठो ना. और अगर ऊपर बिठा दिया ठीक है, अगर नीचे बिठा दिया कोई मसला नहीं, नौकर हूं. क्या मसला है? अगर कलीसिया ने सलाम नहीं किया तो बुरा लग गया, नौकर हो तो बुरा क्यों मना रहे? आप जाके सलाम कर दो. कलीसिया आपके चर्च में नहीं आए, घर पहुंच गए बेइज्जती करने. जब वो मर रहे थे आपने एक दफा विजिट नहीं किया, वो ठीक है? दिमाग खुल रहा है?
مذہب سے آزاد ہو رہے ہو. سچائی کو جانو, سچائی تمہیں آزاد کر دے گی. اور اگر سچائی نہیں سمجھ آ رہی تو شارون بھائی کو جان لو, مجھ میں مسیح کی سچائی ہے. آمین. ٹھیک ہے, تو تیسری ٹریٹ ہے بھائی, جگہیں چاہیے اونچی اونچی, عزت چاہیے. اور جہاں عزت نہیں ملے گی وہاں پہ وہ جائیں گے بھی نہیں, اس گھر میں ہی نہیں جائیں گے, عزت نہیں مل رہی. پاس صاحب وہاں پہ پاس صاحب نہیں ہو رہا, اچھا ہدیہ نہیں مل رہا, کیونکہ وہ بیچارے غریب ہیں, آپ کو پیسے نہیں دے سکتے, اس لیے آپ ان کے گھر میں وزٹ نہیں کرتے. آپ وہاں پہ وزٹ کرتے ہیں جہاں پہ ایٹ لیسٹ ڈالرز نہیں تو آپ کو ایٹ لیسٹ براؤن والا نوٹ ملتا ہے. براؤن والا نوٹ کیڑا نوٹ ہوتا ہے؟ 5000. تو اب آپ وہاں پہ جاتے ہیں, یا وہاں پہ ایٹ لیسٹ آپ کو کلیسیا کے 4-5 لوگ مل جاتے ہیں کہ آپ کی کلیسیا بڑی ہو جائے. یو آر وزٹنگ اوور دیئر. اور وہاں پہ نہیں, اس بیوہ کے گھر میں نہیں جا رہے کیونکہ وہاں پہ آپ کو پروفٹ نہیں ہے. میں آپ سے سچ کہتا ہوں, اگر آپ وہاں جائیں گے آپ کو آسمان کی بادشاہی میں سب سے زیادہ پروفٹ ملے گا. آمین. سب آپ دیکھ رہے ہیں مائنڈ سیٹ کتنا ڈیفرنٹ ہے. نیکسٹ ٹائم آپ کسی خادم سے ملیں گے آپ اس کو ایزیلی اسکین کر لیں گے, کیونکہ یہ بائبل ہے. تو وہ آپ کو کلام ضرور بتاتے ہیں, آپ کو سمجھاتے نہیں, کیونکہ اگر وہ آپ سمجھا دیا تو سب سے پہلے وہ آپ انہی کے چرچ سے نکلو گے, کیونکہ یہ کلام انہی کے خلاف گواہی دے رہا ہے, اس لیے یہ نہیں سمجھاتے. سمجھے؟ آنکھیں کھل رہی ہیں, اب نیند نہیں آ رہی. دیٹ از وائی جب سچا کلام بتاؤ گے انٹرپریٹیشن کے ساتھ اور سمجھ آنا شروع ہوگا, نیندیں اڑ جاتی ہیں کہ بھائی یہ تو میرے لیے تھا, وہ فلانے بندے کے اوپر تھا جو مجھے اس طرح کر رہا تھا. اب ساری پکچرز آ رہی ہوں گی سامنے, تو ان کو معاف کریں اور دعا کریں وہ ریلیز ہوں, مگر ہم ان کی جیسا نہ بنیں. آمین. اوکے, سو اب چوتھی ٹریٹ ذرا سلمان بھائی للکار کے بتائیں ذرا. 7ویں آیت. اور بازاروں میں سلام اور آدمیوں سے ربی کہلانا پسند کرتے ہیں. اور بازاروں میں سلام, اور آج کے لیے ربی, آج کے دور میں وہ پادری صاحب کہلانا پسند کرتے ہیں. مجھے کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی مجھے آگے شارون بولے, I have no problem. مجھے آج اگر آپ میرے منہ پہ بھی شارون بولو گے, ایک تو میں ویسی نرس ہوں, ہمارے کو عادت ہے ڈیزگنیشن پکارنے کی, ہمیں منع کیا جاتا ہے یہ بھائی بہن بو یہ وہ نہیں بولے, ڈائریکٹ نام لو, مسٹر شارون یا ڈائریکٹ شارون. تو بائی پروفیشن بھی میری عادت ہے, یو کین ٹیک مائی نیم, ٹھیک ہے. مگر وہ کہلانا ربی, ربی آج کے دور میں کیا ہے؟ پاسٹر, بشپ, سر, میڈم, یہ کہلانا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نہیں بولا گا پاس صاحب, میں خادم ہوں, میری عزت ہے. نوکر کی عزت. خادم بولنا چھوڑ دو, بولو نوکر آیا ہے. اب آئے آپ کو اوقات یاد دلائیں ہم, یہ میری اوقات ہے, میں بھی خادم ہوں, یعنی میں بھی نوکر ہوں. ٹھیک ہے, تو جو خادم آیا ہے تو خادم کا مطلب بادشاہ نہیں, نوکر آیا ہے. سمجھے نا بات کو؟ تو جب نوکر آیا تو پھر اتنے نخرے کیوں ہیں بھائی؟ کہ اگر پادری صاحب نے بولا تو اسی ناراض ہو گئے ہو, اگر سلام نہیں کیا آپ نے منہ بنا لیا. اتنا بیچارے ڈڈو کا منہ نہیں پھولتا جتنا آپ کا پھول گیا ہے. فراگ, ایمفیبینس, you know. تو 4th ٹریٹ ہے, ان کو عزت بڑی پیاری ہے اپنی, اور ان کو اپنے ٹائٹلز, یہ جو لکھا نا ربی, یہ ٹائٹلز, ان کو اپنے ٹائٹلز پسند ہے. بشپ نہیں بولا, پادری نہیں بولا, ٹھیک ہے, ڈیکن نہیں بولا, اب ناراض ہو جائیں گے. کیا مسئلہ اگر ہم آپ کو بھائی بولتے ہیں؟ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی مجھے ڈیڈی بولتا ہے, کوئی ڈائریکٹ شارون بولتا ہے, کوئی مجھے شارون بھائی بولتا ہے, کوئی ڈائریکٹ میرا نام لیتا ہے. میں کہتا ہوں جو مرضی بولو, میں نوکر ہوں, مجھے اس سے پرواہ نہیں ہے. I love you all. جو مجھے جیسے قبول کریں, I have no problem. Why? کیونکہ میں فخر سے I am empty of pride, نہیں ہے میرے اندر یہ. جو مرضی بولو, میں آپ سے نیچے ہوں, میں آپ سے اوپر نہیں ہوں, آپ میرے سے اوپر ہو. یہ بائبل کی فلسفی ہے, میں آپ سے نیچے ہوں, اور اگر میں چاہوں کہ میری برکت مینٹین رہے تو مجھے آپ لوگوں سے نیچے رہنا ہے. یہ میں بڑی گہری بات کہہ رہا ہوں, اگر سمجھ لگ جائے آپ لوگوں کو. تو خادم کہاں ہیں؟ آپ, یہ ناٹ اپ باری. اوکے, 5th ٹریٹ ذرا سلمان بھائی کو پلیز بتا دیں. 5ویں کیا خصوصیت ہے؟
मगर तुम रबी ना कहलाओ हाँ क्योंकि तुम्हारा उस्ताद एक ही है और तुम सब 15वीं आयत पढ़ें, 15वीं ट्रेड, सॉरी 15वीं आयत में 5वीं ट्रेड है। आए रियाकारो, फकीयो और फरीसियो, तुम पर अफसोस। ठीक है ना, क्या कह रहा है खुदावन? ए मजहबी गुंडो और रूहानी डाकुओ, तुम पर अफसोस। आज क्या यही लफ्ज है इनका? हाँ, कि एक मुरीद करने के लिए हाँ, तरी और खुशकी का दौरा करते हो, हाँ, और जब वो मुरीद हो चुकता है हाँ। तो उसे अपने से नागदुना जहन्नम का फर्जंद बना देते हो। आप समझो, ये आपको उर्दू में समझ नहीं आएगी, इंग्लिश में बताता हूँ, ठीक है ना। जो मुरीद वर्ड है, यस, मुरीद का मतलब है कन्वर्ट। क्या है? तो क्या होता था कि जब इसराइली जाते थे, दूसरों को प्रीच करते थे, वो दावत देते थे, तो वो इस यहूदियों में शामिल होने के लिए राजी होते थे कि वो यहोवा को अपना खुदा माने। तो ये फकीर फरीसी क्या करते थे? जाके उसको कन्वर्ट करते थे, और जब वो कन्वर्ट बेचारा हो जाता था तो वो अपने से भी बदतर उसको बना देते थे। और खुदा ने बोला, जो तुम हरकत कर रहे हो ना, तुम उसको जहन्नुम का बच्चा बना रहे हो कि जहन्नुम में जाए। पहले जब वो कन्वर्ट नहीं हुआ था वो फिर ठीक था, अब जब वो कन्वर्ट हो गया है, तुम में शामिल हो गया है, अब वो और बुरा और पापी हो गया है। क्यों? तुमने जो एटीट्यूड अपना दिखाया है। सॉरी टू से, मैं कहूंगा गुनाहगार जो बाहर वो गर्दे पी रहे हैं, शराबे पी रहे हैं ना, और वो औरतें जो फाशागिरी की अड्डों पे जिन्होंने जिना कार्य किए हैं, मैं आपसे सच कहता हूँ, मेरे बाप की बादशाही में दाखिल हो जाएंगे। मगर ये जो चर्च के अंदर मजहबी इन्होंने गुंडागर्दी लगाई है ना, ये बाहर रहेंगे। ये चर्च के अंदर होकर बादशाही से बाहर हो जाएंगे, और वो चर्च के बाहर होकर बाप के तख्त के करीब होंगे। आई एम चैलेंजिंग यू। इसलिए जो गुनाहगार है, मुझे उनसे डर नहीं लगता। इनफैक्ट मुझे सबसे ज्यादा प्यार गुनाहगारों से मिलता है। सबसे ज्यादा प्यार मुझे जिनाकारों से मिला है, शराबियों से मिला है, सिगरेट पीने वालों से मिला है, या हर किस्म का जो भी आप गुनाह। They love me very much. You know why? क्योंकि जब मैं बताता हूँ कि यीशु ने उनके लिए क्या किया है, वो मुझे गले लगाते हैं। और जब मैं चर्च वाले लोगों को बताता हूँ कि मेरे को यीशु ने क्या तजर्बे दिए हैं, वो मुझे जादूगर कहते हैं। तो मुझे बताओ, जो खुदा के रूह को जादूगर बोलेगा, वो घुसेगा बादशाही में? Forgive me, बट इसके लिए बाइबल का वर्ड है स्पिरिचुअल बास्टर्ड्स। बास्टर्ड का मतलब है हरामजादे। अब इसकी तफसील में मैं नहीं जाऊंगा, बड़ा सख्त कलाम है, मगर आप मुझे ये ना बोलना कि मैं इतने सख्त अल्फाज हरामजादे बोल रहा हूं। मैंने हरामजादा बोला, यीशु ने औरत को कुत्ता बोला था, सांप के बच्चे बोला था, घुस के हैकल के अंदर कोड़े मार मार के बाहर निकाला था। अभी तक मैंने किसी को थप्पड़ नहीं मारा, उसने कोड़े मारे थे। तो ये मजहब से बाहर आओ। कम ऑन, आगे। अब आप 16वीं आयत में आए। आए अंधे राह बताने वालों, तुम पर अफसोस। हाँ, क्या आए? राह बताने वाले। आप भी अंधे ने, आप इन्होंने पता नहीं है बादशाही दा रास्ता, और कह रहे हैं साढ़े चर्च आ जाओ ताकि हम भी जहन्नुम जाएं। मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनको नहीं पता। जिनको पता है वेरी गुड, खुदा उनको और बढ़ाए। जिनको नहीं पता, मजहब से लदे हुए लोग हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं। ये सब इसके जिम्मे में नहीं है। ऑलराइट, आगे। जो कहते हो कि अगर कोई मकदस की कसम खाए तो कुछ बात नहीं, लेकिन अगर मकदस के सोने की कसम खाए तो उसका पाबंद होगा। आगे। आए अहम को और अंधो, सोना बड़ा है या मकदस, जिसने सोने को मुकद्दस किया। अब सुने क्या कह रहे हैं कि कोई अगर हैकल की कसम खा रहा है कोई बड़ी बात नहीं, मगर अगर हैकल की सोने की कसम खा रहा है तो बड़ी बात है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि जहां पर खुदावन की हजूरी कसरत से ठहर रही है, आज के दौर में खुदा विजिट कर रहा है, चाहे वो झोंपड़ी है, कच्चा सा चर्च है, पेंट अच्छा नहीं हुआ, वो बड़ी जगह नहीं है, मगर जो चर्च जहाँ पे बेंच लगे हैं, क्या लगे हैं? बेंच। वहां पे बेंच लगे हैं, ऊपर लाइटें लगी हैं, कर्टन्स अच्छे हैं, मटेरियलिस्टिक चीजें अच्छी हैं, ठीक है, पास्टर के खेपड़े फैंसी हैं, ठीक है, और सारी चीजें फैंसी है, बड़ा अच्छा नया सिस्टम है, ठीक है, चाहे पा में एक दो बुत भी हुए पीछे, ठीक है, वो भी है जिसके आगे झुक रहे हैं, बुत के आगे झुकने की बात, यानी ये सारी चीजें। तो वो चर्च बड़ा ब्लेस्ड है। देखा नहीं कितनी ब्लेसिंग है? ब्लेसिंग है या वहां बड़ी ब्लास्टिंग है? फिर गलती से गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लास्ट यू। तो ये वही यीशु मसीह बात कर रहे हैं, जहां पे
यानी गोल्ड नहीं कह रहा है यीशु टेम्पल को वैल्यू दे रहा, टेम्पल गोल्ड को वैल्यू दे रहा है. ये गेट इट? आपका पैसा आपको वैल्यू नहीं देता, आपके पैसों की वैल्यू बन जाती है बिकॉज यू हैव जीसस. समझे? तो जहाँ पे बेंच वेंच ये वो सारी चीजें अच्छी बात है, होनी चाहिए, विद टाइम आप प्रोग्रेस करते हो, मगर वो चीजें वैल्यूएबल नहीं है. जो वहाँ जीसस की प्रेजेंस आ रही है वो उन बेंचेस को वैल्यू बना रही है. और आप कह रहे हो बेंचेस की वजह से या अच्छे पेंट की वजह से, तो ये मस्ट बी माइंड सेट है. 7th ट्रेड क्या 23 आयत पढ़ें. आयरियाकारों, फकीयों और फरीसियों, तुम पर अफसोस, ये पुदीना और सौंफ और जीरे पर तो दया यकी देते हो, आए फिर पर तुमने शरीयत की ज्यादा भारी बातों यानी वेठी बातें पे, हाँ इंसाफ और रहम और ईमान को छोड़ दिया है. हाँ लाजम था कि ये भी करते और वो भी ना छोड़ते. ठीक है. अब खुदा कहना क्या चाह रहा है खुदावन? वो कह ये रहा है कि तुमने दया यकियों पे जोर दे दिया, दया यकी दो, दया यकी दो, दया यकी दो. तुमने मौजात पे जोर दे दिया, यीशु मौजे करता है, मौजे करता है. तुमने इस बात पे जोर दे दिया, यीशु मुर्दे जिंदा करता है, गैर जुबान है. मगर तुमने इससे ज्यादा भारी कानून जो थे वो छोड़ दिया. और वो ये था, जब तेरे को तेरे भाई दूसरा पादरी तेरे साथ वाला था, उसने तेरे खिलाफ बगावत किया, तेरे को गाली दी या तेरे से ज्यादा चर्च हो गया, तो तू उससे जेलसी ना करता, तो उसको माफ करता. तो भारी चीज थी वो तो तूने की नहीं, और जो हल्की चीज थी मौजे उसका रोना तो लेके बैठा हुआ है. सही? तो जब तेरा साथ वाला पास्टर है, उसको तेरी हेल्प की जरूरत थी, तो तू जाके हेल्प करता, बल्कि तू उल्टा खुश हो रहा था. यानी मर्सी, तूने रहम नहीं दिखाया और तू गैर ज़ुबानें बोल रहा था. यहाँ पे अच्छा होता तू गैर ज़ुबानें भी अपने चर्च में बोलता, और उसको अगर तेरी नीड थी तो जाके रहम भी दिखाता. तेरे पास जो है बड़ी अच्छी गाड़ी थी, उसके पास एक बाइक भी नहीं थी, और तू अपनी गाड़ी का फख्र करता रहा. अच्छा होता तू मेरी बरकत की भी शुक्रगुजारी करता, मैंने तुझे गाड़ी दी, और उसके पास बाइक नहीं थी, तो उसको जाके अगर तेरे पास तौफीक थी तो उसको बाइक ही दिला देता. सी, तो अच्छा होता कि तुम वो भी करते और ये भी ना छोड़ते, मगर तुम अपने फायदे वाले हुक्मों को मानते हो, दूसरों के फायदे वाले जो हुक्म है उसको तुम तोड़ देते हो. तो ये क्या है? मजहब अपनी मर्जी पूरी करता जैसा मैं चाह रहा हूं. थैंक यू सलमान, बैठ जाओ. ओके, अब ये बाइबल कह रही है. अब हम आखिरी चीज ये डिस्कस करेंगे, जो आज मजहब ने 7 पॉइंट्स आज के क्या चल रहे हैं, हम वो डिस्कस करेंगे कि आज के मजहबी गुंडों की क्या 7 ट्रेड्स हैं. पहली चीज जो गश्त करी है, नान बताएं वो क्या है? The 7 traits. You need seminary degree to preach and be a pastor. The disciples of Jesus had seminary education. तो आज मजहब क्या बोलता है कि आपको प्रीच करने के लिए, खिदमत करने के लिए पादरी की डिग्री होना चाहिए. अब सनी भाई के पास तो नहीं है, अब इनको मैं क्या बोलूं मैं? हनान के पास तो नहीं है. सी, और कहते हैं अगर पादरी की डिग्री नहीं है, सेमिनरी नहीं गया, तो अब वो खादम नहीं है. यीशु के शागिर्द सेमिनरी गए थे, उनके आगे शागिर्द सेमिनरी गए थे. अब मजे की बात सुने, सेमिनरी वाले जिनके बारे में पढ़ा रहे हैं वो खुद सेमिनरी नहीं गए. सेमिनरी वाले जिनके बारे में टीचिंग दे रहे हैं रसूलों के बारे, वो खुद सेमिनरी नहीं गए. और हमें क्या सेमिनरी में बता रहे हैं कि जिन्होंने सेमिनरी नहीं की थी वो खादम नहीं है और वो खिदमत नहीं कर सकता. मैं अक्सर जाता हूँ, कहते हैं कहाँ से आपने सेमिनरी किया? व्हाट डू यू मीन खिदमत? मतलब सेमिनरी मेरा लाइसेंस है? आप सेमिनरी से मुझे जज करोगे मैं खुदा के कितना करीब हूँ, और मेरे पास क्या बरकत है क्या नहीं है, क्या मुझे खुदा ने वाकई भेजा है? यीशु के शागिर्दों की आइडेंटिफिकेशन सेमिनरी थी या पाकरू का मसा था? जब आपको पता है पाकरू का मसा था, तो सेमिनरी बीच में क्यों ला रहे हो? सो सेमिनरी एजुकेशन लेने के लिए बहुत अच्छी जगह है, तालीम लो, मगर वो हमारी बुनियाद नहीं है कि हम खिदमत करें ना करें. खिदमत का लेना देना सेमिनरी से नहीं है, खुदा की कॉलिंग से है, जो वो आपको डिफरेंट कन्फर्मेशन के जरिए देता है. और फिर सेमिनरी वाले भी आ जाए कि खिदमत रोक दो, आपने सेमिनरी नहीं की, उस सेमिनरी को फायर कर दो. क्योंकि अगर खुदा ने जेन्युइनली आपको बुलाया, कोई सेमिनरी आपको नहीं रोक सकती. मगर जो सेमिनरियाँ खुदा की बुलाहट के मुताबिक खोली हैं, वो यही तालीम देती हैं कि खादम सेमिनरी से नहीं रोया से बनते हैं. आमीन. ऑल राइट, यस. आगे दूसरी चीज, ये बम्पर है, जरा तैयार हो जाए. चेक द वीडियो. Second trait. A wife of a pastor or any member of church don't have any title. Then
just give them title of evangelist, so she can work in church for the ministry. ਤੇ ਅਗਰ ਪਾਦਰੀ ਦੀ ਬੁੱਢੀ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਟਾਈਟਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਇਵੈਂਜਲਿਸਟ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਦੇ ਦੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕੇ. हेलो, अगर पास्टर की वाइफ के पास टाइटल नहीं है कोई भी, खुदा ने उसको इवेंजलिस्ट होने के लिए बुलाया नहीं बुलाया ये अलग बात है. रोया में नजर आया, ख्वाब में कंफर्मेशन हुई, किसी नबी ने आके कंफर्म किया, उसको खुद मुकाशफा में बात पता चली, खैर है, ये मैटर ही नहीं करता. मजहब को क्या इससे लेना देना, कोई नहीं है, वो पास्टर की बीवी है, सिस्टर बुला लो. नहीं, क्यों बुलाएं? तो उसकी इज्जत कैसे होगी अगर हम सिस्टर बोलेंगे? जाके दिनाकरण की बीवी को देखो, वो डॉक्टर है, अभी तक उसको सिस्टर वो बोलते हैं, स्टेला. वो डॉक्टर है, PhD है बाइबल में, फिर भी सिस्टर बोलते हैं लोग. तो दूसरा मजहबी क्या धंधा है यहाँ पे? अगर पादरी की बीवी के पास कोई टाइटल नहीं है, उसको इवेंजलिस्ट दे दो. या किसी चर्च के मेंबर को खिदमत में डालने कोई टाइटल नहीं है, इवेंजलिस्ट बेचारा इतना गिरा हुआ है. मैं थोड़ा सा, अगर आप इजाजत दें, मैं कुछ इवेंजलिस्ट पे बोलना चाहता हूँ, अगर आप इजाजत दे, अगर आप बोल दो. सबसे पहली बात, सबसे बड़ी बरकत इवेंजलिस्ट की होती है. बिली ग्राम इवेंजलिस्ट था, ठीक है ना? ठीक है. तो और अब इनको किसको, अब इनको कौन बताया पाकिस्तानियों को? अब जिसके पास कोई खिदमत नहीं है, कोई बरकत नहीं है, वो क्या, वो इवेंजलिस्ट है. अच्छा, सही है. अच्छा, तो कोई टाइटल नहीं है देने के लिए, तो इवेंजलिस्ट टाइटल दे दो, ठीक है. उसके बाद जो सबसे, जिसको बेचारे की कमतर होगा नजरों में, ठीक है ना, तो उसको क्या बोलेंगे? जिसकी कब से कमतर है नजरों में, बेचारा इवेंजलिस्ट है, हले इवेंजलिस्ट है. अच्छा, मुबश्शर है भी, तो हाँ वो भी पादरी बनेगा, तो फिर उसका मतलब मेयार ऊपर होगा. आपको पता ही नहीं इवेंजलिस्ट कौन होता है, अब मुकाबले करवा रहे हो कि वो. अच्छा, अब इवेंजलिस्ट की खिदमत है चर्च से बाहर जाके मौजे करना, प्रीच करके रूहें जीत के लाना, जैसे स्टीफन कर रहा था, ठीक है, फिलिपस कर रहा था, बिली ग्राम कर रहा था, ऑरल रॉबर्ट्स कर रहा था, बेनी हिन, कैथरीन कोलमैन के सारे इवेंजलिस्ट थे, ठीक है ना. अब हमारा इवेंजलिस्ट क्या करता है? तैयार हो जाओ, रेडी है सनी भाई? हमारा पहली बात, उसके पास कोई टाइटल नहीं था, कोई गल नहीं, इवेंजलिस्ट है ना, इवेंजलिस्ट टाइटल दो उसको. अब खिदमत क्या है ये नहीं पता. दूसरी बात, अब उसने बाहर जाके प्रीच करके मौजे दिखा के रूहें जीतनी है, चर्च में लानी है. बाहर जाने से कोई मतलब नहीं है. क्या पादरी जब नकाब पढ़े तो साथ में वो खड़ा हो, क्योंकि वो इवेंजलिस्ट है. तो साथ में पूछो ना क्यों खड़ा, पूछे क्यों, पूछे क्यों. तो पेन भी तो पकड़ाने, निकाह नामा साइन करने के लिए, अंगूठियां भी तो फिर पूछनी है कि किधर है वो. इवेंजलिस्ट करेगा और कौन करेगा? अब चर्च में सारे काम पास्टर तो नहीं करेगा ना, प्रिजाइडिंग भी तो वो इवेंजलिस्ट करेगा, क्योंकि वो इवेंजलिस्ट है, ठीक है. अब घर पे विजिट करने हैं, अब सारे हवाले पादरी पढ़े, कौन पढ़ेगा? तो ये है इवेंजलिस्ट का काम, कि जो पास्टर से हो सके ना काम, वो कर दे इवेंजलिस्ट काम. पेन पकड़ा रहा है बेचारा, वो कर रहा है, प्रिजाइडिंग कर रहा है, निकाहों पे वो साथ में पीछे पीछे वो पेन कागज लेके घूम रहा है, पास्टर का सूटकेस पकड़ लेगा, वो इवेंजलिस्ट है, वो असिस्टेंट है. मैं आपको सच बता रहा, इवेंजलिस्ट एक माइटी पावर रखते हैं अपने ऊपर. हमारे लोगों को पता ही नहीं है इवेंजलिस्ट की कॉलिंग क्या है. अपने से नाम नहीं लगाते किसी के भी साथ इवेंजलिस्ट है. हमारे पास एक ही बंदा है जो अभी तक मैं ट्रू इवेंजलिस्ट उसको कहता हूं, और वो है जोसेफ द लेजेंड. ट्रू इवेंजलिस्ट है, और उसकी जिंदगी में देखेगा भी किस तरह वो रूहें जीत जीत के ला रहा है. क्यों? जस्ट लाइक दैट. और ट्रू कॉलिंग इवेंजलिस्ट की. इनफैक्ट जब मैंने खिदमत स्टार्ट की थी, मेरी सबसे पहली कॉल इवेंजलिस्ट की थी, और मैं आहिस्ता आहिस्ता ग्रेसेस में हायर होता गया. जब फेथफुल रहे, थोड़े में ध्यान दे रहा तो ज्यादा पे मुख्तार ठहराएगा खुदा. दैट्स व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. तो सॉरी, मैंने थोड़ी इवेंजलिस्ट के बारे में आपको सच्चाइयाँ बताई. हमारा इवेंजलिस्ट कौन सा है और खुद बाइबल का, ठीक है. ओके, अब तीसरी चीज क्या है, हम एंड में जा रहे हैं. The third trait, religious folks don't fear that if they live wrong, God will leave them. They fear that their church members won't leave them. अब मजहबी लोगों को इस बात का डर नहीं होता कि खुदा उनसे नाराज हो जाएगा, खुदा उनको छोड़ देगा. मजहबी लोगों को इस बात का डर होता है कि उसके कलीसिया के लोग छोड़ के चले जाएंगे, और उसको ये डर होता है, क्या मैं कह दूं, कि उसकी भेड़ें किसी और के चर्च में ना चली जाएं. उसको ये डर नहीं होता कि खुदा की विजिटेशन नहीं हो रही,
नाराज हो गया, उसको ये डर होता है उसकी भेड़ों की विजिटेशन कहीं और तो नहीं हो रही, ये डर उसको लगा हुआ। ओहो, मुझे पाकरू नहीं बता रहा, मैं ऐसे ही अंडरस्टैंड कर रहा हूँ कि आप लोगों को वो नजर आ रही है पिक्चरें उन लोगों की, आ रही है नजर? ओके, यस भाई, तेजी से अनान पढ़ो। Fourth, they threaten people, if they don't come our church, you will be cursed. And if they found you visiting any other church, they will gossip house to house to slander your respect, that you would never dare to go another man of God or his church. They will even visit your home, not to bless you, but to rebuke you and threaten you. ओके, सो अब चौथी इनकी खसूसियत क्या है कि अगर वो आप उनके चर्च नहीं जाओगे और किसी और के चर्च चले गए तो वो फिर आप पे लानते करना शुरू कर देंगे, आपकी घर घर जाके बुराइयां करना शुरू करेंगे और आपकी इज्जत का फ्यूनरल निकालेंगे। ठीक है, क्यों? क्योंकि आप उनको छोड़ के किसी और के चर्च क्यों गए? वो फिर आपके घर भी पहुंच जाएंगे, बरकत देने के लिए नहीं, आपको डांटने के लिए। ये चौथी खसूसियत है आज के मजहबी गुंडों की। अगर ये नहीं होता तो आप मुझसे कह दें, ऐसा होता है कि नहीं होता? तो अब पता चलना शुरू हुआ, कुछ नए बच्चे भी हैं, उनकी भी आंखें खुल रही हैं। अरे जिसको हम खादम कह रहे थे वो तो मजहबी गुंडा निकला। ऑल राइट, चलो मैं ऐसे ही बोल रहा। अब मैंने कुछ खादमों को जाना है कि उनके पुराने मेंबर्स जो किसी और के पास चले गए, ठीक है ना, तो उन्होंने उनको कॉल कर दी और उन लोगों ने मुझे बताया कि भाई इन्होंने हमें कभी कॉल नहीं की, आज पहली दफ़ा कॉल ऐसी हाल चाल पूछने के लिए नहीं की। बहुत सारे लोगों ने मुझे मिल के बताया, कॉल में बताया कि खादम वैसे कभी नहीं आया, ना कभी कॉल की हाल चाल पूछा कि तुम जी रहे हो, तुम मरण डे कंजदे हो, ठीक है, मगर किसी और के अगर वो चर्च चले गए तो उनकी कॉल भी आई, उनकी विजिट भी आई। क्यों गए उधर, और फिर धमकियां भी आई हैं। तो ये इसलिए कॉल नहीं है, उन्होंने बोला कि मैं बड़ा अफसोस हो गया, पहली दफा कॉल आई, मैं लगा शायद हाल चाल पूछने के लिए, ये नहीं पता कि बेइज्जती करने के लिए कॉल की है। थिंक अबाउट इट। और उसके बाद फिर वो मुझे बताते हैं कि मैंने फिर उनको बताता हूँ कि मैंने तो बोला था आपको अगर आप मेरे पास आएंगे तो मज़हब कभी भी नहीं छोड़ेगा। देन वो मुझे बताते हैं हमें इस चीज़ की परवाह नहीं है, क्योंकि हमने देखा कि यहाँ पे यीशु जिंदा है और पाकरू ने हमारी ज़िंदगी चेंज कर दी, हम किसी की परवाह नहीं करते। अब याद रखें, जब आपकी ज़िंदगी ट्रांसफॉर्म होती है ना, आप किसी मजहबी गुंडे से नहीं डरते, किसी मजहबी गुंडे से नहीं डरते कि वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि आपकी ज़िंदगी ट्रांसफॉर्म हो गई है। ठीक है, फिर अनान। Now the kind of things these pastors, modern day Pharisees, are doing, does not the name the religious gangster fits perfect according to their habits? After all, they are threatening people like gangsters. अब मुझे बताएं, मैंने सारी बातें जो आप लोगों को बताई हैं, जो ये कर रहे हैं, तो क्या मजहबी गुंडा नाम इनके ऊपर फिट सही नहीं करता? क्योंकि आखिरकार ये कर तो गुंडा गर्दी ही रहे हैं ना, खुदा के लोगों को डरा रहे हैं। अच्छा, पांचवी चीज क्या है? Fifth trait, their desire is visiting people to get tithing or food or to keep that family in church, but they don't desire that Jesus would visit them face to face so you can eat revelation food and remain in his kingdom. तो उनकी ख्वाहिश ये होती है कि वो लोगों के घरों में विजिट करें ताकि उनको दया या खाना मिल सके, ठीक है, और वो फैमिली उनके चर्च में आती रहे। उनकी ये डिज़ायर नहीं होती कि यीशु मसीह उनके घर में उनके सामने फेस टू फेस विजिट करे। खुदा उनको विजिट करे ना करे ये परवाह नहीं है, फैमिलीज विजिट करती रहे उनको, ये चीज़ की परवाह होती है। ठीक है, उसके बाद छठी चीज़, 6, they aim to get money from people of God, to build building for God, to have profit for themselves and their children. ठीक है, अब उनकी कोशिश होती है कि लोगों से पैसा लें चर्च की बिल्डिंग बनाने के लिए, ना कि चर्च के लोगों को बनाने के लिए। कुछ समझ आ रही है? वो लोगों से पैसा लें चर्च की बिल्डिंग बनाने के लिए, ना कि वही चर्च के अंदर जो लोग हैं उनको बनाने के लिए नहीं। ये इनकी छठी है कि वो लेके बिल्डिंगें बनाएंगे, बच्चों पे लगाएंगे, मगर कभी खुदा के लोगों पे नहीं लगाएंगे। ऑल राइट। The 7th trait, they have poor people and needy ones in their church who eat one-time bread and are jobless, and many are uneducated because they aren't able to give school fee. ठीक है, अच्छा, उसके बाद क्या है कि वो आखिरी चीज़ें हैं कि वो पैसा लेंगे, ठीक है, कहेंगे कि हम काम भी करने के लिए पैसा ले रहे हैं, अब ये भी दिखाएंगे। ठीक है, आखिरी पॉइंट है ये कि वो काम भी कर दिखाने के लिए पैसा देंगे, मगर अपनी कलीसिया में नहीं, सिंध जाके वहाँ नलके लगाएंगे। कुछ समझे नहीं समझे?
وہ یہ بھی بتائیں گے کہ ہم کام کر رہے ہیں. بھائی جو تیری کلیسیا میں, جو تمہیں پتا ہے کہ تمہاری کلیسیا کے اندر تمہارے بچے اسکول نہیں جاتے, وہ ایک وقت کا کھانا کھاتے ہیں اور ان کے پاس جاب نہیں ہے اور ان کے پاس بجلی کا بل اور کرایہ نہیں ہے اپنے گھر کا, اور تم باہر سے بجٹ منگوا کے کہہ رہے ہو کہ ہم جو ہیں یا تو دوسرے شہر جا کے کنونشن کرائیں گے یا تو سندھ جا کے کسی کچے علاقے میں جا کے وہاں پہ نلکے لگائیں گے. اب مجھے بتاؤ تمہارے جو کلیسیا کے اندر وہ بہن بیٹی بچہ بھوکا تھا, اسکول کی فیس نہیں تھی, اس کی ایجوکیشن نہیں پوری ہو رہی تھی, وہ تمہارے نلکے سے پانی پینے کے لیے سندھ جائے گا؟ تم نے نلکا لگایا ہے, اب تم نلکے لگاؤ یا شاور لگاؤ یا لیٹرینیں بنواؤ, اس سے تمہارے لوگوں کا تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, ان کے لیے لگائے ہو تو تمہارا حق یہ نہیں بنتا تھا جو تو پہلے تمہارے پاس لوگ تھے ان کا تم کرتے. اس کا مطلب آپ وہاں پہ اس لیے کرتے ہو تاکہ آپ باہر والوں کو دکھا کے بجٹ نیا منگوا سکو, اور آپ ان لوگوں باہر والوں سے جو پیسہ بھیجو ان سے تعریف کروا سکو کہ نہ کاموں انڈے ہے. اچھی بات ہے آپ وہ بھی کرتے, جیسے نے کہا تم وہ بھی کرتے یہ بھی نہ چھوڑتے. اچھا تم سندھ میں بھی جا کے کرتے, مگر پہلے جو تیرے پاس بچے ہیں تو اس کو تو کر دیتا, چونکہ رہتے وہ ہیں, ہدیہ وہ دیتے ہیں, پاس آپ کے پاس وہ آتے ہیں, اور آپ جا کے وہاں کچے علاقوں کے اندر نلکے لگا رہے ہو, پتہ چلے بعد میں ٹوٹی ہوئی ہے, پھر آپ جاؤ گے وہاں پہ ٹوٹی صحیح کرنے, پھر نہیں آپ جاؤ گے. دس میٹرز, یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں, ان پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. آخری بات, But I give you good news that Jesus has visited me and he has sent me to murder religion and bend all kinds of religious pride. مگر میں آپ کو خوشی کی خبر یہ دیتا ہوں کہ یسوع مسیح نے مجھے وزٹ کیا ہے اور مجھے بھیجا ہے اس کالنگ کے ساتھ کہ میں مذہب کا قتل کر دوں اور مذہبی فخر کی ریڑھ کی ہڈی بینڈ کر دوں اور موڑ دوں. That's why میں اس اتھارٹی سے کلام سنا سکتا ہوں. اور آخری بات, come on, stand up. So repent, for the revolution of kingdom of God has come. اس لیے یسوع مسیح نے بھی بولا تھا اور میں بھی یہ کہتا ہوں, اب مذہب سے توبہ کرو کیونکہ خدا کی بادشاہی کا انقلاب آ گیا ہے. کٹ دو ویڈیو.